अस्सलाम वालेकुम। अदबी पब्लिकेशंस की जानिब से अदबी ऑडियो बुक्स चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। नावल आप सबका फेवरेट माह मलिका, तहरीर है मरियम मुजफ्फर की, एपिसोड नंबर 9। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं हम आज की एपिसोड। बाब मुनसिफ। 7वीं मंजिल पर लिफ्ट रुकते ही दरवाजे खुले और बेबसी से लपचपाती गुलजान बाहर निकली। उसके कदम तनाव ज़दा थे। आंखों की हरकत पर गौर करो तो वो पुरसोच से थे। उसे मालूम था 7वीं मंजिल के बिल्कुल दहाने पर मैनेजर का ऑफिस है। बाकायदा कश्ती का नक्शा याद करके आई थी। बिल्कुल सामने डाइनिंग हॉल का वसी दरवाजा था और आसपास बेशतर कैफेज और रेस्टोरेंट। एक तरफ बनी खिड़कियों की दीवार से सूरज की रोशनी अंदर आ रही थी। सर उठाकर इर्द गिर्द देखते वो हॉल के करीब आई और बाएं जानिब मुड़ी ही थी जब सामने से आते दबीर से बमुश्किल टकराते हुए बची। हाथ में भारी डब्बा और शर्ट के बाजुओं को कोहनियों तक मोड़े दबीर अलसाजार लम्हे भर को लड़खड़ाया। हमेशा की तरह निगाह गुस्ताखी करती उन आंखों को देखने लगी, मगर आज गुलजान उसे लिफ्ट करवाने के मूड में नहीं थी। मुकम्मल नज़रअंदाज करते आगे बढ़ने पर उसको बिल्कुल कोने में मौजूद दरवाजे पर चीफ ऑफ स्टाफ मैनेजर लिखा दिखा। आंखों में बेसाख्ता उम्मीद के जुगनू उठे। पीछे खड़ा दबीर अलसाजार गर्दन फेरे में कान की अंदाज में उस लड़की को देख रहा था। वह इस कदर खामोशी और संजीदगी से देखता था कि इंसान नहीं उस पर कोई पत्थर के बुत होने का गुमान गुजरे। गुल भागते हुए दरवाजे तक आई और अपनी हिचकिचाहट पर काबू पाने की खातिर गहरी सांस ली। जिस्म ढीला छोड़ दिया। एक हाथ की 2 उंगलियां उठाकर दरवाजा खटखटाया। जवाब नदार्द। आंखों में जलते जुगनू हल्के से मांद हुए, मगर हिम्मत नहीं हारी और दरवाजा दोबारा बजाया। ताला लगाए फासले पर खड़े बुत के लबों में जुम्बिश हुई और ये अल्फाज निकले। गुल ने एक नज़र दबीर को देखा, फिर चौखट पर लगे ताले को। जोश में होश खो देना कोई उससे सीखे। बुरा सा मुंह बनाते अब्बू जान बूझ कर पाँव जमीन पर रगड़ते चलने लगी। दबीर की भी गर्दन आहिस्ता आहिस्ता उसका पीछा करती गई। वह लिफ्ट की तरफ जा रही थी। दबीर ने भी वहीं जाना था। भारी सामान संभालते वो उससे आगे निकल गया और लिफ्ट का बटन दबाया। अंदर 2 लिफ्ट थी, एक शीशों की जो एन जहाज के वस्त में थी और दूसरी सुनहरे दरवाजों वाली जो मंजिलों के अंदर को बनी थी। उस वक्त वह बगैर शीशे वाली लिफ्ट सामने थी। कार्डिगन की जेबों में हाथ डालते वो उससे फासले पर थी। लिफ्ट अभी तीसरे फ्लोर से आ रही थी जहां दबीर निहायत खामोशी से इंतजार कर रहा था। वहीं गुल अपने जहन में बीसियों खदशात पालते उसे कनखियों से देख रही थी। क्या ये मेरा पीछा कर रहा है? भवें सुकेड़ी। कहीं इस डब्बे में कुछ बेहोशी का सामान तो नहीं? सांस यकदम रुक गया। मैं तो इस वक्त इसके साथ भी अकेली हूं। अगर इसने मुझे मरवा दिया तो? ऐसे कैसे मार देगा? पब्लिक प्लेस है। मैनेजर उस वक्त स्टाफ चेकअप के लिए गए हैं। हमवार लहजे में कही गई बात ने गुल के ख्यालों के तसलसल को तोड़ा। उन दोनों का एक धुंधला सा अक्स बंद दरवाजे पर बना था। गुल ने कोई जवाब नहीं दिया और अपने लिबास पर बनी ऊनी जेबों से खेलने लगी। लिफ्ट के ऊपर आने की मखसूस आवाज अब भी जारी थी। आसपास पेट पूजा की खातिर लोग ही लोग थे। कोई काम था। लिफ्ट की मखसूस चलने की आवाज दबीर की आवाज में गायब हुई। गुल ने जरा सी गर्दन फेरी और साथ खड़े आदमी को देखा जो कद में उसके बराबर था। उसकी जनाना अना को यह बात अच्छी लगी कि एक मर्द उससे कद में बराबर है। सवाल को अक्सर फरामोश करते नजरें दबीर के हाथ में मौजूद डब्बे पर गई। माह मलिका का लोगो एक कोने में बना था। इस डब्बे में क्या है? एक अबरूज काते उसने मौजू तब्दील किया। कोई काम था मैनेजर से? दबीर ने शायद उसकी बात को इतना अहम नहीं समझा कि जवाब दे। गुल को बुरा लगा, चुनाचे उसने भी जवाब नहीं दिया। बिलाखिर लिफ्ट आकर रुकी और उसके दरवाजे उन दोनों के इस्तकबाल के लिए खुले। खाली लिफ्ट में दाखिल होते अचानक के बाहर की तमाम आवाज़ें बंद हो गई। मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। ये इस पूरी गुफ्तगू में पहली मर्तबा था कि उसने सिर्फ निगाहें ही नहीं, चेहरा भी उसकी तरफ फेर कर बाकायदा मुखातिब करते बात की हो। गुल के आसाब कुछ पुरसुकून हुए। लपचबाते वो अब फैसले की कशमकश में थी। जेब में मौजूद नाखूनों से वो कार्डिगन के धागों से खेल रही थी। गर्म सांस फिजा में खारिज करते बताने का फैसला लिया गया। 3 माह पहले मेरी बहन, वो गायब हो गई थी। उसने ये नहीं कहा कि भागी थी। उसे ही ढूंढते मैं मिस्र तक आई हूँ और अब मैं उसके बहुत करीब हूँ। दबीर को याद आया उस रात पुल पर अलमीरा भी कुछ ऐसा बोल रही थी। मेरे डिटेक्टिव ने मुझे एक लिस्ट भेजी थी पिछली दफ़ा इस क्रूज ट्रिप के पैसेंजर्स की। इस जहाज़ में आने के फैसले के फ़ौरन बाद उसने डिटेक्टिव के अकाउंट में पैसे भिजवाए, जिसके बदले में उसे खस्ता हालत में एक अजीब बेतुकी से लिस्ट मिली। उसमें मेरी बहन का नाम भी था, मगर उसकी गर्दन अदामत से झुकी। आवाज़ से लगता था वो अभी तक अपनी बहन को ना ढूंढ पाने पर शर्मिंदा है और कहीं अंदर
شاید نہیں، یقیناً اسے یاد بھی کرتی ہے، مگر اس نے آدھا کام کیا ہوگا۔ دبیر کی گردن گل کی طرف، مگر قدموں کا رخ بالکل سامنے تھا۔ ہاں، تھکن زدہ سانس خارج کی، نہ تاریخ آمد ہے نہ تاریخ روان کی، اور مجھے شک نہیں، یقین ہے، یاسمین یہاں اکیلی نہیں آئی ہوگی۔ لفٹ کی رفتار اچانک سست تھی، مطلب وہ رکنے والی تھی۔ دبیر نے اس کی کہانی سنتے اور سمجھتے سر ہلایا۔ بروہا بھی اپنے پیاروں کے لیے فکر مند ہو سکتی ہے۔ میں تمہیں پیسنجر کارڈ لا دوں گا۔ ساتھ کھڑی لڑکی نے ایک جھٹکے سے سر اٹھایا۔ لفٹ کے دروازے اسی وقت کھلے اور دبیر کے پاؤں میں حرکت ہوئی۔ تم کل شام 7:30 پر باہر آ جانا۔ لفٹ سے نکلتے اس نے ایک ہلکی سی نگاہ ترک لڑکی پر ڈالی۔ اور ہاں، المیرا کو مت بتانا۔ اپنی بات کہہ کر وہ ہمیشہ کی طرح یہ جا وہ جا ہو گیا۔ میں اس کو کیوں؟ ارے پوری بات تو سنتے جاؤ۔ لفٹ سے باہر نکلتے گل نے پیچھے سے ہانک لگائی۔ دبیر تب تک راہداری میں غائب ہو چکا تھا۔ اس کے قدم اتنے تیز کیوں تھے؟ عجیب مسٹیریس مین کہیں کا۔ کرتے وہ راہداری کے دوسرے رخ پر مڑ گئی۔ یہ ان کے کمروں کا فلور تھا، وہی نیلا قالین اور سفید دیواروں میں موجود کیمل رنگ کے دروازے۔ کمرہ 220 بالکل سامنے تھا۔ جب اس کے کان کھڑے ہوئے اسے ایک آواز آئی، دو لوگوں کے جھگڑنے کی۔ گل نے غور کیا اور آوازوں کا رخ تلاشنا چاہا۔ تم سمجھنے کی کوشش تو کرو یار، آواز اس کے پیچھے سے آ رہی تھی۔ ابھی تو یہ کمرہ اس نے پار کیا تھا۔ اپنے تجسس کے ہاتھوں مجبور وہ کچھ نہ کر سکی سوائے اس کے کہ ذرا غور سے سن لے۔ کیا معلوم وہ ان کا جھگڑا ہی سلجھا دے۔ اینڈی، تمہیں ہر نئی جگہ پر جا کر یہی وہم ہوتے ہیں۔ امریکن انگریزی میں کسی عورت کا نروٹھا انداز۔ وہم نہیں ہے یہ، میرے پاس ثبوت ہیں۔ اندر کمرے میں جھانکو تو اینڈی اور سینڈی وہی یوٹیوبرز اپنی بحث میں مصروف تھے۔ امریکن مگر ایشیائی بننے کی ناکام کوشش والی سینڈی اور اس کے سر پر کھڑا ایشیائی مگر امریکن بننے کی ناکام کوشش کرنے والا اینڈی۔ گوگل پر کون سے ثبوت ہوتے ہیں؟ اس کے منگیتر نے چڑھتے ہوئے چیلنج کیا۔ ارے پورا بلاگ پیج ہے ماہ ملکہ کے نام، جہاں یہاں سے ہو کر جانے والے لوگ اپنی آرا دیتے ہیں۔ تم ایک بار دیکھو تو صحیح۔ لیپ ٹاپ کھولا جس کو اس کے منگیتر نے لاپرواہی سے پیچھے دھکیل دیا۔ بلاگ پر صاف لکھا تھا یہ جہاز غائب ہو سکتا ہے۔ باہر کھڑی گل کی بھمیں ماتھے سے جا لگی، منہ پر ہاتھ رکھا۔ اگر ابھی دروازہ کھلتا تو اس نے سیدھا اندر جانا تھا۔ سیریسلی؟ غائب؟ اینڈی، اتنا بڑا جہاز ہے، غائب ہو کر کہاں جائے گا؟ تمہاری جیب میں صرف یہی تھوڑی لکھا ہے۔ نیلے پردوں کے پارٹ سے سمندر کے اوپر نیچے ہوتے لہریں جھلکی۔ یہ ایک عام جہاز نہیں، لوگوں کا کہنا ہے یہاں پر پکنے والے کھانوں میں عجیب سا ذائقہ ہوتا ہے۔ سی سکنس، لڑکی نے وضاحت دی۔ باہر کھڑی گل بھی اب سوچ میں پڑ گئی۔ کیا واقعی کل کے کھائے چکن شورمے کا ذائقہ عجیب تھا؟ یہاں کے شاور میں آنے والی پانی سے عجیب سی بدبو آتی ہے۔ مرین واٹر، سینڈی کی وضاحت، اور وہیں ترک لڑکی کے ذہن میں ابلتی نہیں کشمکش۔ اور سب سے حیران کن بات، کسی کا ماننا ہے انہیں یہاں سٹاک کیا گیا۔ ادھر کیمراز لگے ہیں۔ سینڈی، باہر کھڑی گل کی ریڑھ کی ہڈی میں خوف کی لہر دوڑی۔ ابھی تو اس ریسیپشنسٹ نے کہا تھا یہاں کوئی کیمراز نہیں ہے، یہ اب اچانک سے؟ بٹ نان سینس۔ وہاں سینڈی جھٹکے سے کھڑی ہوئی، یہاں گل کی جیب میں رکھا فون اونچی آواز میں بجا۔ ہڑبڑاتے ہوئے اسے اٹھایا۔ والیوم کا بٹن دب ہی نہیں رہا تھا۔ اندر بیٹھے دونوں لوگوں نے دروازے کی جانب دیکھا۔ گلجان کے ہاتھوں میں پسینہ جمع ہوا۔ یہ ہمیشہ ایسی صورتحال میں ایسا کیوں ہوتا ہے؟ فوراً سے پہلے دروازے کے پیچھے ہوتے وہ اپنے کمرے کے سامنے آئی۔ وہاں کمرہ 223 کا دروازہ کھلا اور اینڈی باہر آیا۔ یہاں 220 کا دروازہ بند ہوا اور گل اپنے کمرے میں گئی۔ ارد گرد گردن گھما کر دیکھنے پر بھی جب اسے ایشیائی کو کچھ نظر نہ آیا تو کندھے اچکاتے واپس چلا گیا۔ کیا ہے المیرا؟ وہ یوں سرگوشی کر رہی تھی جسے ابھی 223 کے سامنے ہو۔ کوئی اور ہوتا تو شاید اسے اتنا غصہ نہ آتا، مگر المیرا عنایت محسن کا نام دیکھتے ہی اس کا ہر جذبہ نفرت اور گھٹن میں بدل جاتا تھا۔ کہاں ہو تم؟ جلدی سے 5ویں فلور پر آؤ۔ سوال پوچھا، حکم سنایا، کال کاٹی اور دوبارہ خاموشی۔ گل تو حق تک رہ گئی۔ فون کو گھورتے اسے سمجھ نہیں آیا یہ ہوا کیا ہے۔ میں تمہارے باپ کی ملازم نہیں ہوں، بیٹھی رہو وہاں۔ خود سے کہتے اس نے فون اپنے بیڈ کی طرف اچھالا اور خود واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ اچھی بھری وہ جیمز بانڈ بنی ہوئی تھی۔ المیرا نے سارا موڈ تباہ کر دیا۔ باب خادم۔ 7ویں منزل پر بنا ڈائننگ ہال اس وقت ناشتے کی اقسام میں بھرا تھا۔ گولائی میں بنے میز کے ارد گرد ہر قسم کے خد و خال کے سیاح بیٹھے کھانا نوش فرما رہے تھے۔ کہیں خوشکپیاں تھیں تو کہیں برتنوں کے ٹکرانے کی آواز۔ تم پاکستان کے کس کونے میں چلے گئے ہو جو کال اٹھانا عذاب ہو گیا ہے؟ ڈائننگ ہال سے اندر داخل ہوتے فاتر اسلام کو دیکھتے لڑکی نے مؤدبانہ انداز میں سلام کیا۔ سر کے خم سے جواب دیتے وہ موبائل پر تیز تیز انگلیاں چلاتے آگے بڑھ گیا جہاں زبیر کا میسج اسکرین پر جگمگا رہا تھا۔ میں اپنے فارغ وقت کو یہاں انجوائے کر رہا ہوں۔
सफेद आधी आस्तीन वाली पोलो शर्ट के साथ कैमल रंग की पतलून, कलाई में पहनी महंगी घड़ी जो कलाई से नीचे को आ रही थी। तुम गायब हुए हो। तो वो इस्तकलाल इस्लामिया पार्टी वाले भी खामोश हो गए हैं। जुबैर का मैसेज पढ़ते ही होंठों के किनारे तंज से ऊपर उठे। पता था उसे यही होने। मालूम था मुझे कि बस खाली ढोल पीट रहे। मान लो इस बंदे ने कोई केस भी नहीं किया होगा, वरना कम अज कम मेरे पास कोर्ट नोटिस तो आता। स्क्रीन पर 3 नुक्ते नजर आए, यानी जुबैर टाइपिंग कर रहा था। चलते हुए फातिर अपनी मखसूस मेज से काफी फासले पर रुका। चौड़ी बालकनी की रीलिंग पानी के कतरों से नम थी। सूरज की किरणें पानी की सतह पर चमकी। जुबैर के मैसेज पर फोन हल्का सा थरथराया। ब्रेकिंग न्यूज, उजैर बिन खुल्द का बेटा कासिम बिन उजैर भी मिस्र वापस आ चुका है और अब 3 साल पहले की तरह लकसूर वाली सीट पर वो बैठेगा। फातिर ने एक साथ 3 हंसने वाले इमोजीज भेजे, जिसके जवाब में जुबैर ने आंखें घुमाई। आपकी बात का दुरुस्त साबित हो जाना एक अलग ही एहसास है। खैर, पाकिस्तान कैसा है? वो सारा एहसास नींद की गोलियां खाकर फौरन सो गया। फातिर को एक मर्तबा फिर पछतावा हुआ। क्या था जो वो मुकम्मल वीडियो देख लेता। ठीक, मुश्किल टाइप करते उसने सेंड का बटन दबाया और साथ ही उस वीडियो में सीखे 2 उसूलों में से पहले वाला जहन में दोहराया। तुम क्यों पूछ रहे हो? झूठ उल्टा बंदे पर डाल दो। मैं नहीं, अख्ती का पैगाम है। रेलिंग के पास खड़े आदमी ने आंखें घुमाई। वो तुम्हारा पूछ रही थी, वैसे शर्म की बात है सगी बहन को ब्लॉक कर रखे। शुक्रिया जुबैर जी, और कोई मुफीद मशवरा? जुबैर ने उसके मैसेज के जवाब में हंसी से लोटपोट होता स्टिकर भेजा। फातिर चाहता नहीं था, मगर वो फिर भी मुस्कुरा दिया। अपने दोस्त का साथ तो थोड़ा सा उसे भी अच्छा लगता था। दोबारा बालकनी से रुख मोड़ते अब वो अपनी मेज की जाने बढ़ने लगा। उसे क्या मालूम किस्मत उसके साथ क्या करने वाली है। पीछे से भाग कर आती सपना गौरव पूरी शिद्दत से फातिर की पीठ से टकराई। ऊंचा तड़ंगा मर्द अपना तवाजुन बरकरार ना रख सका। पाँव नम फर्श पर फिसला और फोन हाथ से छूटता आसमान में बगैर परों वाले परिंदे की तरह उड़ते अपने अब्दी सफर को जा पहुंचा। समंदर में एक छड़ाप हुई और ये फातिर इस्लाम का महंगा आईफोन पानी में। हाथ आगे बढ़ाए वो रीलिंग पर लटका हुआ था। आंखें बेयकीनी से खुली थीं कि अभी जो हुआ था वो उसी के साथ हुआ था, या ये बस एक ख्वाब है। क्या जिंदगी आगे बढ़ेगी? अब वो कैसे जिएगा? उसके जिस्म का एक टुकड़ा तो समंदर में बह गया था। अब जिंदगी जीकर भी क्या करना? झूठ बोलने का तुरंत अंजाम। आई एम रियली सॉरी, मुझे नहीं पता था। वो अचानक से कुत्ता देख लिया। शिप पर कौन सा कुत्ता होता है? वो उस वक्त कहाँ खड़ा था, किसके सामने खड़ा था, क्यों खड़ा था, सब भुलाए वो सपना पर चिल्ला उठा। मुसन्निफा सहम कर पीछे हुई। वो कोई कपल था, उनका कुत्ता था। आई एम सॉरी, मैं जानबूझकर नहीं टकराई। एवरीथिंग हैपेंड सो सडन। सब कुछ बहुत अचानक हुआ। उसके अल्फाज बेरब्त और हाथों के इशारे बेतरतीब थे। फातिर का लाल चेहरा और गुस्से से जुड़ी मुठियां सपना को मजीद बौखला गईं। अब मेरे कामों का क्या होगा? वो कौन करेगा? मेरा बाप। जोर से नम रीलिंग पर हाथ मारने पर उसकी हथेलियां भीगी। अगर पहले किसी ने तवज्जो नहीं दी थी तो अब सबकी नजरें पीछे लगे तमाशे पर थीं। मैं जानती हूँ नुकसान बड़ा है, मगर मैं माजरत कर तो रही हूँ। अगर अभी यहाँ अलमीरा होती तो उठाकर फातिर को भी पानी में फेंक देती। मगर फर्क ही तो वही था। सपना अलमीरा नहीं थी और अलमीरा सपना नहीं। मैं आपको नया खरीद देती हूँ। चांदनी के जेवरात परी लड़की एकदम चहक कर बोली। गुस्से से पेशानी मसलता मर्द ठटका। फिर उठाकर उसको भी पानी में फेंक देना। नखवत से कहते चेहरा समंदर की जानी फेर लिया। नुकसान छोटा थोड़ी था। तुम खुद सोचो, तुम एक जगह 10 दिन के लिए घूमने आए हो और वहां तुम्हारा फोन ही पानी में गिर जाए, और वो भी दौरान गुफ्तगू, तुम पर क्या बीतेगी? क्या मालूम जिसे पैगाम भेजना हो वो समझे उस बंदे को समंदरी सफर में कोई शार्क अपना नाश्ता समझकर बगैर इजाजत खा गई है। हाँ अलबत्ता, उसकी इल्तिजा का अंदाज नहायत बदतहजीब था। हम नीचे मॉल्स की तरफ चलते हैं, वहां से मैं आपके नुकसान की भरपाई कर दूंगी। सपना के नादिम और परेशान लहजे से साफ लगता था कि जब तक वो नुकसान का अजाला नहीं करेगी, ना उसको रात में नींद आनी है, ना सुबह में चैन। फातिर अभी भी एक हाथ रेलिंग पर रखे समंदर में अपनी डूबी हुई मोहब्बत को देख रहा था। किसको नहीं होता अपने मोबाइल से इश्क? फातिर, नम कतरों वाले हाथ में दफातन एक जुम्बिश हुई। एक गरमाइश से पूरे बदन में फैलती महसूस हुई। ये इतने एहतराम से कौन उसे पुकार रहा था? आज से पहले फातिर इस्लाम को अपने नाम की पुकार इतनी मीठी नहीं लगी। हैरान परेशान उसने सपना की तरफ देखा। कैट आई ग्लासेस के पीछे से वो मुस्कुरा रही थी। कितनी सादा और हमदर्द मुस्कुराहट थी उसकी। अंबर आंखों में अब गुस्से की जगह हैरत थी। चले, उसी नरमी से सवाल किया। फातिर इस्लाम इनकार करने वाला था, मगर न जाने क्यों इस बार उसका दिल शिद्दत से चाहा कि हामी भरते। उसके कदम बेख्तियार सपना की तरफ उठे। चेहरे की हैरानी खुद उसकी समझ से भी बाहर थी। इस शख्स को अपनी 31 साल जिंदगी में पहली मर्तबा किसी औरत को मजीद जानने में दिलचस्पी हुई। बाब मलिका, ना रियाया, ना अताब, ना साजिश, ना सजा, मगर खुद को फिर भी सबसे अव्वल पाती है।
ऊपर नीचे जाते लिफ्ट्स, आगे पीछे घूमते लोग। जहाज कुछ यूं बना था कि लॉबी से ऊपर 4 मंजिलें और फिर छत थी जिसकी दूसरी तरफ पूल साइड मौजूद थी। अगर तुम लॉबी के बीच सर उठाकर देखो तो रोशनियों का एक अलग जहां ही दिखता, जो तुम्हारे इर्द गिर्द रक्स करते तुम्हें ही बस अहमियत देगा। ये क्या बकवास है? अलमीरा के बुलंदोबांग मशवरे पर कई लोगों ने मुड़कर उसे देखा। पीछे खड़ी गुल ने मदाफियाना अंदाज में हाथ उठाते माजरत की। स्नैक बार के बिल्कुल साथ बने वसी नोटिस बोर्ड पर जहाज के औकात, रास्ते और सरगर्मियों की फहरिस्त आवीज़ां थी। कई लोग रुककर उसे देखते, अपने मंसूबे तरतीब देते और आगे बढ़ जाते, मगर अलमीरा तो पहले से ही अपना मंसूबा बनाकर आई थी। किताबचे पर लिखा था, मैं पैसे कमा सकती हूँ। यह अजीब वाहियात स्कीम है, पैसे भी मैं दूँ, बाद में मिलने की गारंटी भी नहीं। कमर पर हाथ रखते वो काफ्तान वाली लड़की गुल की तरफ मुड़ी। छोटी सी नाक पर माहे मलिका के लिए वाज़ेह गुस्सा था। तो तुमने सारी मालूमात लेकर आनी थी। गुल के बेजार अंदाज पर अलमीरा ने आंखें छोटी करते उसे देखा। मैं लेकर क्यों आती? इन्हें चाहिए था इश्तिहार में पूरी बात बोले, झूठे कहीं के। अलमीरा और अपनी गलती मान जाए, नामुमकिन। कमर पर हाथ रखते वो दोबारा बोर्ड पर लगी तफसीलात पढ़ने लगी। गुल ने यूं ही बोर्ड पर एक ताराना निगाह डाली। जब नजरों के दायरे में एक जरूरी शय आई, वो ठठक कर रुकी। ये भी तो है। अलमीरा ने उसके इशारे की जानिब देखा। नोटिस बोर्ड के बिल्कुल कोने में एक और एड चस्पा था। बारबी ने गर्दन आगे करते इश्तिहार को पढ़ा। उन तमाम हजरात के लिए जो लिखना चाहते हैं ये लिखते हैं, माहे मलिका ला रहा है। अलमीरा ने आंखें घुमाते 3 सतरें दरमियान से खाई और आगे बढ़ गई। बोरिंग। कोई ऐसी कहानी जो मंजर आम पर आज तक ना आई हो। कोई ऐसा किस्सा जिसका सद्जवाब आज तक दरियाफ्त ना हुआ हो। माहे मलिका के ब्लॉग पेज पर आपकी लिखी और हमारी चुनी तहरीर छापी जाएगी, जिसकी इवज जीतने वाले को मिलेंगे 10,000 मिस्री पाउंड। अलमीरा की आंखें रोशन हुई। मजीद गर्दन आगे करते उसने कागज का कोना पढ़ा। कहानी के लिए कोई कैद नहीं, बस आप लिखें। शिरकत के लिए भी कोई उसूल नहीं, बस आप जीतने का जज्बा पैदा करें। अलमीरा इनायत वही औरत थी जिसकी किताबें मायूसी और नाउमीदी सिर्फ दिखावे के लिए थी। पल भर में चेहरे पर छाई अफसुर्दगी और परेशानी अब जीत के जज्बे में बदल गई। हाथों को बाहों मिलाते वो एड़ियों के बल गुल की जानिब घूमी। आनिस्ता गुल। तुर्क लड़की ने अबरू उठाई। लगता है नया एडवेंचर मिल गया। गुल ने अपनी तरफ इशारा किया जैसे कह रही हो, मैं तुम्हारे साथ क्या करूंगी? अलमीरा अपने ख्याली पुलाव में 10,000 पाउंड से न जाने क्या कर चुकी थी। आगे बढ़ते उसने गुल के बाजू में बाजू डाला और चहक कर बोली, चलो कुछ खाते हैं और फिर बैठकर कहानी सोचते हैं। एक बाजू खुली फिजा में फैलाया, गुल नागवारी से खुद को इसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाने लगी। मुझे नहीं कुछ खाना। बुरा मनाए बिना अपने पाँव की नोक पर खड़े होते अलमीरा ने उसके कंधे के गिर्द बाजू फैलाया। 10 दिन के लिए रोजे रखना छोड़ दो, जन्नत की टिकट तुम जैसी अच्छी बहनों की वैसे भी पक्की है। गुल उसे पीछे धकेलने की तगोदो में थी, जबकि वो उसका हाथ पकड़े अब स्नैक बार की जानिब चलने लगे। पीछे चलती बच्चों के ट्रेन में बैठे बच्चे जिंदगी के कुछ अच्छे पलों के लुत्फ ले रहे थे। एक लड़की के दिल टूट जाने से माहे मलिका में कुछ खास फर्क ना आया। वहां जिंदगी की रौनक वैसी ही थी, रंगीन और पुरशोर। इसीलिए उस लड़की ने सोचा, जब किसी को मेरी उदासी से फर्क नहीं पड़ रहा तो मैं उदास क्यों हूँ। उम्मीद की एक नई डोर और पैसा बनाने की एक नए इरादे के साथ अलमीरा इनायत मोहसिन तैयार थी। गुलाबी रंग की मसनूई लकड़ी का मेज़ गुल और अलमीरा के दरमियान हाल था। जहां गुल कोहनियों पर अपना वजन गिराए मेज़ पर आगे होकर बैठी थी, वहीं अलमीरा कुर्सी से टेक लगाए बेमकसद छठे फ्लोर को घूर रही थी। गुल फोन पर मुसलसल खटपट करने में मसरूफ थी। अलमीरा टांग पर टांग रखे कुछ गुनगुना रही थी, गालिबन कोई पंजाबी गाना। उंगलियां सर पर बंधे स्कार्फ की गिरह से खेल रही थी। गुल ने जरा सी नजर उठाकर उसे देखा। वो यूं पुरसुकून थी जैसे कुछ देर पहले वो वावेला उसने नहीं गुल ने किया हो। गुल ने दिल ही दिल में नेवर माइंड कहा और दोबारा फोन पर लग गई। स्नैक बार पर कई लोग आ जा रहे थे। लिफ्ट के खुलने बंद होने की आवाज़ और जिंदगी की सरगोशियाँ। स्नैक बार पर काम करते एक वेटर ने लाकर अलमीरा का स्ट्रॉबेरी स्लश अभी सामने रखा ही था, तब उसने नहायत फुर्ती से उठाते स्ट्रॉ लबों से लगा लिया। लंबा और भरपूर सी प्लेते। गुल ने हैरत और नागवारी से उसे देखा। मैं कौन सा पीने वाली थी। दिल ही दिल में अलमीरा को ढेर सारे ताने दिए। हल्के भूरे बालों वाली ने सर दोबारा कुर्सी के पुष्ट पर फेंक दिया। गुल बेमकसद ही उसे फ़ोन के ऊपर से देख रही थी, और जब उससे रहा नहीं गया तो क्या चल रहा है इस शैतानी दिमाग में, कहते अलमीरा को अपनी तरफ मतवजह किया। आवाज़ और अंदाज ऐसा था जैसे जो बोलना चाहती हो बोलो। अलमीरा एकदम चहकी और मेज़ पर तकरीबन फैल गई। 2 दिनों में गुल ने उसे कई मरतबा मुतासिर किया था। इस इश्तिहार में ये लिखा था कि मुझे कोई कहानी चाहिए, कोई ऐसी कहानी जो आज तक एक पुरअसरार राज हो। गुल की एक आंख ऐनक के अक्स से गैर वाजे और दूसरी आंख संजीदगी के हर रंग की मुंह बोलती तस्वीर थी। वहां अलमीरा अपना ख्याली पुलाव बनाने में जुटी थी। स्लश का एक और घूंट लिया। मेरी एक ताज़ा खबर माहे मलिका के ब्लॉग पेज में जाएगी। अलमीरा,
गुल ने उसे संजीदगी से पुकारा। स्लश का मजा लेते लड़की ने लापरवाही से बोलने का इशारा किया। एक बंद जगह पर तुम कैसे कोई कहानी ढूंढोगी? लिप ग्लॉस वाले होंठ मुस्कुराए, कंधे को गाल से मिलाती नजाकत से आगे हुई। अलमीरा के पास कहानियों और उम्मीद की कमी नहीं है। बाल झटकते पीछे हुई। मगर गैरत और शराफत की कमी जरूर है। गुल मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई थी। सामने बैठी लड़की ने नाक चढ़ाई। हर वक्त ऐसी फीकी बातें मत किया करो। यहाँ से अलमीरा छठी मंजिल पर मौजूद मॉल्स और दुकानों को देख सकती थी। तो क्या तुम्हारी तरह डिल्यूजन फ्रेम में जीना शुरू कर दूं? सीने पर बाजू बांधते वो अपनी छोटी सी कुर्सी पर पीछे हुई। सर उठाकर ऊपर देखती लड़की की छोटी आंखों में रोशनियां चमक रही थी। वो तो तुम पहले ही जी रही हो। उसकी बात पर गुल उलझी। फरेब में ही तो तुम यहाँ तक आई हो। क्या तुम्हें यकीन है तुम्हें तुम्हारी बहन मिल जाएगी? बल्कि वो भी छोड़ो, क्या तुम्हें ये यकीन है वो इतने बड़े मुल्क में बस यहाँ आएगी? गुल का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में रगड़ लिया। मजबूत दिखने वाले कहाँ अपनी कमजोरियों का बुलंदो बांग इश्तेहार लगाते हैं। रीलिंग के किनारे पर चौड़े पत्तों की बाड़ लगी थी। कहीं गमले, कहीं बेल, जहां सजावट के लिए लगाई गई थी। गुल एकदम खामोश हो गई। सब फीका फीका सा लगने लगा। उस हरियाली के पीछे उसे कोई नजर आया, कोई मर्द सा। नहीं रुको, अलमीरा इनायत ने मजीद गौर किया और तब उसके तोते समेत बत्तख कबूतर सब उड़े। गुल उठो। अपनी जगह पर बैठे वो उसका बाजू हिलाने लगी। डिप्रेशन के कुएं में ऊँगती लड़की को जगाया। उठो जल्दी। स्लश का आखिरी घूंट भरते वो गुल को बाकायदा उसकी जगह से खींच रही थी। हुआ क्या है? गुल ने अपना बाजू छुड़वाते बाल दुरुस्त किए। अलमीरा की आंखें छठी मंजिल पर ही मरकूज थी। एक कौवे को हिरनी के साथ देख लिया, चलो। मुस्कुराते हुए सरगोशी की। गुल को उसकी भिनभिनाहट बिल्कुल समझ न आई। पीछे मुड़ने पर उसके तासुरात में घुली शैतानियत हाकमियत में बदली। तकरीबन घसीटते हुए वो अब गुल को लिफ्ट की तरफ ले जा रही थी। उसकी रूममेट सवाल पर सवाल कर रही थी, मगर वहां परवाह किसे थी? उस औरत से मत पूछा करो ये अपने फैसले क्या सोच कर लेती है, क्योंकि दर हकीकत उसे भी मालूम नहीं होता वो क्यों, कब और कैसे क्या कर रही है। बिल्कुल वैसे ही जैसे अभी उसे ये नहीं मालूम था कि फातिर इस्लाम को देखते उसके अंदर का वो शैतानी कीड़ा क्यों जागा है। छठी मंजिल पर उस वक्त शदीद रश था। आज शाम को उनका जहाज दहब शहर पर रुकने वाला था, इसलिए काफ़ी सियाह यहाँ से खरीदारी करने में मसरूफ थे। सफ़ेद शर्ट वाले फातिर इस्लाम के साथ भूरी फ्रिल वाली स्कर्ट और स्याह टॉप पहने सपना गौरव चलती आई। मर्द का मुंह बना हुआ था, वो यूं अकड़ कर चल रहा था जैसे सीमेंट का बना हो, जबकि सपना मुसलसल बोल रही थी। बोले जा रही थी, अंदाज में वाज़े घबराहट थी। पौधों की उस बेल के पास से गुजरते वो दोनों मोबाइल की दुकान की जाने बढ़े। हम यहाँ क्या कर रही हैं अलमीरा? उनसे काफ़ी फासले पर दो लड़कियां एक सतून की ओट में छुपी खड़ी थीं। गुल ने गुस्से से दांत कुछ कुचाते कहा, तुम्हें समझ नहीं आ रही? अलमीरा की मसनूई हैरानगी पर गुल की निगाहें तिरछी हुई। पोनी एक कंधे पर झूल रही थी। फातिर इस्लाम एक लड़की के साथ, मैंने कहा था ना ये कोई अलग चक्कर है। आंखें मटकाते वो गुल पर अपनी अक्लमंदी जता रही थी। जो आदमी औरतों की बुराई करते नहीं थकता, आज देखो कैसे एक औरत की कमाई पर ऐश करने आया। इतने फासले से उन्हें दुकान की शीशी के पार बस फातिर का फूला हुआ मुंह और सपना का बार बार माजरत करता चेहरा नजर आ रहा था। मुझे पूरा यकीन है कि ये कोई खुफिया शादी का किस्सा है। बोलते बोलते वो एकदम रुकी। हाथों को बाहम मिलाते वो चहकते हुए गुल की जानी मुड़ी। खुफिया शादी? ऐनक के पार आंखों ने सवाल किया। फातिर अबुल इस्लाम की खुफिया शादी? गुल अभी भी नासमझी से उसे देख रही थी जब अलमीरा ने उसे शानों से थाम टहलाया। हमें हमारी कहानी मिल गई है। फातिर इस्लाम की खुफिया शादी। उसके कंधों को आज़ाद करती वो एड़ियों पर घूमी। गुल को पहले ही उसकी दिमागी हालत पर शुबा था, अब तो मुकम्मल यकीन हो गया था। ये औरत जागती आंखों से ख्वाब देखती है। बारबी तो जहन में न जाने कौन कौन सी कहानियां बुन चुकी थी, अलबत्ता साथ छुपी लड़की वरना आंखों पर देखे पर यकीन करना चाह रही थी और ना ही अलमीरा के अंदाजों पर। मुझे नहीं लगता। गुल के नज़दीक वो आदमी इस कदर नाकाबिले बर्दाश्त था कि वो किसी औरत का उसके साथ तस्वुर करना भी जुल्म के आला दर्जात में शुमार करती थी, सिवाय। सामने खड़ी लड़की को देखा, सिवाय इस मुसीबत के। गुल की नज़र में अलमीरा इनायत वो वाहिद औरत थी जिसे वह बखुशी फातिर इस्लाम का साथ थमाते जुल्म करना चाहेगी। क्या पता अगवा किया हो। अलमीरा ने खुद कलामी की। अगवा कार जैसी वैसी उसकी शक्ल तो है, ये भी हो सकता है ज़बरदस्ती यरगमाल बनाकर यहाँ लाया हो। सतून की ओट में खड़ी लड़की मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाई थी, सीरियसली? ज़रूरी तो नहीं है कि। गुल की बात अधूरी रह गई जब अलमीरा ने वो यहीं आ रहे हैं कहते उसको पीछे धक्का दिया। गुल ने उसे आगे की तरफ धकेला। दोनों एक दूसरे को आगे पीछे धकेलती ज़मीन बोझ होती बची। मुझे उम्मीद है कि ये आपके नुकसान की भरपाई कर देगा। करीब से गुजरती सपना के माजरत ख्वाहाना अंदाज पर फातिर ने शुक्रिया तो नहीं, अलबत्ता एक बड़ी सी हंकार ज़रूर भरी। बदतमीज़ कहीं का।
सच शुक्र उन्होंने गमलों की तरफ रुख किए लड़कियों को नहीं देखा था। गुल उन्हें आंख के किनारे से देखती रही जब तक वो लिफ्ट में बैठते ऊपर नहीं चले गए। तेजी से घूमते उसने अलमीरा का कंधा जरा सा दबाया। क्या मिला तुम्हें उनकी जासूसी करके? उनके जाते ही गुल शेरनी बन गई। उसका बाजू झटके से आज़ाद किया और लड़ाका औरतों के अंदाज में तुंदही से अलमीरा को देखा। हेजल आंखें घुमाते उसने अपनी सिल्की बालों में आई सलवटों को उंगलियों से ख़त्म किया। कहानी गुल के उलझन ज़दा तासुरात अलमीरा को बोर कर रहे थे। गहरी सांस खारिज करती उसने अपनी रूममेट को कहानी से जकड़ा। आओ इस औरत का पीछा करें। भागने के लिए तैयार होती अलमीरा को बाजू की मदद से रोका। अलमीरा ने पहले उसके हाथ को देखा फिर चेहरे को। तुम्हारे पास करने को कोई काम नहीं है? गुल के बेजार सवाल पर उसकी भवों में एक चालाक सी हरकत हुई। जरा सा आगे झुकते उसने आंखों में आंखें डाली। यही तो काम है मेरा, आजमाते जाओ जलाते जाओ। दाई आंख मुस्कुराते हुए बंद करते उसने दोबारा गुल की कोहनी थामी। अभी वह जरा सा ही आगे गए थे जब गुल अपनी जान छुड़वाते 3 कदम दूर हुई। इस औरत का कोई एतमाद नहीं। कहानी मसलते अब वह हैरान खड़ी अपनी गोल मटोल साथी को देख रही थी। क्या चल रहा है तुम्हारे दिमाग में? इर्द गिर्द के माहौल में दुकानों से निकलता सोस पुरसकून करने वाला था। 3 कदम की दूरी पर खड़ी अलमीरा की आंखों का सब्ज रंग गहरा हुआ। गुल का कोहनी मसलता हाथ रुका। बेख्तियार रीढ़ की हड्डी में खौफ की लहर दौड़ी। फसाद। मुस्कुराते हुए लिप ग्लॉस ज़्यादा होंठों पर एक उंगली रखी। ना उसकी मुस्कुराहट फना हुई ना चेहरे की शोखी में कमी आई। खामोश रहने का इशारा किया। ऊंचे म्यूजिक में भी वो उसकी आवाज़ किसी भी दिक्कत के बगैर सुन सकती थी। गुल को उन ज़मुरद भूरी आंखों में नफरत और साजिश की रमक दिखाई दी। दिमाग चीख चीख कर सवाल करने को कह रहा था। जबान मालूम नहीं क्यों मफलूज रही। वैसे तुम्हारी किताब वहीं रखी है? शीशे वाली लिफ्ट की तरफ बढ़ते अलमीरा ने पीछे से कहा। कौन सी? उसने सोचा। ओह गॉड! माथे की शिकनों में एकदम कमी आई। सुबह पूल साइड पर बैठकर पढ़ रही थी जब अलमीरा वहां आ टपकी और मजबूरन उसे बहाना बनाकर जाना पड़ा। पीछे की तरफ उठते कदम अब बंद दरवाजे वाली लिफ्ट की जानिब थे। आधे रुख पर मुड़ते अलमीरा ने सीने पर बाजू बांधे। वैसे शर्म नहीं आती तुम्हें ऐसी बेहुदा चीजें पढ़ती हो? मैं लाख बुरी और बदनीयत सही, मगर तुम तो तौबा कितनी बेशरम। गुल के कदमों की तेजी यकलख्त रुकी। गर्दन फेर कर अलमीरा को देखा जो कानों को हाथ लगा रही थी। तुमने मेरी किताब पढ़ी है? आदत के बरखिलाफ उसका लहजा ऊंचा हुआ। किताबों की दिलदादा शिद्दत पसंद चुड़ैल को कहाँ अपने मालिक गनीमत पर किसी की गंदी निगाहें पसंद थी? तुम्हें मेरे पढ़ने की फिक्र है, अपनी आखिरत की नहीं। गलती हो गई मुझसे। मुझे लगा तुम तो जन्नती हो, अपने हिस्से की दुआ भी तुमसे करवा लूंगी, मगर शट अप। बीच बाजार में खड़े सजा जजा का हिसाब करती अलमीरा से दूर जाते चिल्लाई। साथ कुछ चलते कुछ लोगों ने गर्दनें भी घुमाई। पहले गुल को देखा जिसका चेहरा लाल था। बेअख्तियार खौफ आया और फिर अलमीरा को जहां इत्मीनान और मसरत थी। आपस में सवालिया नजरों का तबादला करते स्याह आगे बढ़ गई। उस लड़की को बर्दाश्त आजमाने में बहुत मजा आता था। बाब मुनसिफ। बेहंगम लहरों पर ऊपर नीचे जाती छोटी बड़ी कश्तियों और जहाज़ों में से एक में वो भी थी जो हमारी कहानी का मरकजी हिस्सा है। आपको पैसे मिल गए? गर्मी की तपिश से जलते शीशों के बावजूद दबीर एक हाथ उन पर रखे बाहर समंदर को देख रहा था। उस वक्त वो डाइनिंग हॉल से मलिका पेंट्री के अंदर मौजूद था। हाँ मगर फरहान के लहजे में मौजूद खदशे के लिए दबीर पहले ही तैयार था। सफ़ेद बोट टाई शर्ट, स्याह जीन्स और आंख के नीचे लगा लंबा चौड़ा सिला हुआ निशान। इर्द गिर्द वसी चौड़ी अलमारियां और बेतहाशा डब्बे थे। इतने पैसे तुम्हें मिले कहाँ से? मैं यहाँ मुख्तलिफ इकसाम के काम कर रहा हूँ, मुख्तसर वक्फा, हर शिफ्ट में। रोशनी के सामने खड़े होने के बाद उसका साया पीछे बड़े डब्बों और सामान पर पड़ा। इन पैसों से मेरा चौथाई कर्जा उतर जाएगा, बाकी आहिस्ता आहिस्ता अदा कर दूंगा। मेकान की अंदाज जिसमें कभी कोई जज्बा नहीं होता, ना उम्मीद, ना दिलासा, ना खुशी। फरहान ने फ़ोन के उस पार थकन ज़दा सांस खारिज की। मुझे तुम्हारी फिक्र है दबीर। शीशे के दूसरे रुख पर खड़े हो तो सफ़ेद बूटाई वाले मर्द का एक झिलमिलाता अक्स दिखेगा। सब ठीक हो जाएगा। आवाज़ बस एक मध्यम सरगोशी थी। इस गैर फैसला शुदा दुआ को महफूज और पाक रखना था। कुछ आखिरी कलमात कहते फरहान ने फ़ोन बंद कर दिया। यूं ही बेजान अंदाज में फ़ोन पैंट की पिछली जेब में उड़सते कफ ऊपर मोड़े और साथ रखे 2 फलों की क्रेट उठाई। स्याह बूटों वाले पाँव ने वजन संभालते एक कदम उठाया, फिर दूसरा कदम उठाया तो वह पेंट्री के ऐन बीच में आ खड़ा हुआ। तीसरा कदम उठाने के लिए पाँव तोड़ गया, मगर जिस्म वो आगे बढ़ने से इनकारी था। माथे पर पसीने की नन्ही बूंदें और आंखों के सामने छाता अंधेरा। दबीर क्रेट नीचे रखता कमर के बल झुके गहरे सांस लेने लगा। माहे मलिका में दौरान सफ़र पहली तलब। उसका नशा जीतता तो वह बहुत कुछ खो देता। यूं जैसे धूल के ज़रात हो जो बेहद चाहने के बावजूद भी हाथ से छूट जाएं। छाती मसलते उसने हलक में चलती खराश को नज़रअंदाज किया। गर्दन पर आया पसीना हथेली की मदद से पोंछा।
کریٹ سنبھالی اور باہر نکل گیا۔ پینٹری اب انسانی موجودگی سے خالی تھی۔ دبیر کے جانے سے بھی پینٹری میں خاصا فرق نہ آیا۔ وہ ہوتا نہ ہوتا بات ایک ہی تھی۔ پھلوں کو لا کر اس نے کاکٹیل کارنر میں موجود شیلف کے نیچے رکھنا شروع کیا۔ جے کی اس وقت لنچ بریک تھی، اس لیے وہاں دبیر نے کام کرنا تھا۔ ہاتھوں کو جھٹکتے ہوئے اپرن پہننے کی نیت سے کھڑا ہوا۔ ہائے بیسٹ فرینڈ۔ المیرا کے اچانک نزول پر وہ ذرا سا گھبرایا۔ دوسری طرف وہ ہتھیلی پر گال ٹکائے بڑے پیار سے اپنے دوست کو دیکھ رہی تھی۔ دبیر السازار نے اس پر اوپر سے نیچے ایک مختصر نگاہ ڈالی۔ زبان کو استعمال کرنے کی ہمت بالکل نہ کی۔ پیچھے مڑتے اس نے ایک وائن گلاس اٹھایا اور اسے کپڑے سے رگڑنے لگا۔ کیا چاہیے تمہیں؟ سر اٹھائے بغیر بھی وہ بتا سکتا تھا کہ یہ 12ویں بنی لڑکی ویسے ہی بے مطلب مسکرا رہی ہے۔ دبیر کی یاد اس کو ہمیشہ کسی کام پر ہی آتی تھی۔ المیرا نے گردن جھکا کر اس کے چہرے کی طرف دیکھا۔ دبیر کے کام کرتے ہاتھ رکے۔ خالی نگاہیں اٹھائیں تو وہ المیرا کی ہیزل آنکھوں سے جا ملی۔ وہ فاتحانہ انداز میں مسکراتے کرسی پر مکمل آرام دہ ہوئی۔ کیا چاہیے؟ اس کی بھوری آنکھوں کا رنگ اس وقت گہرا تھا۔ المیرا نے گردن کو پیچھے کرتے وہ عورت کون ہے؟ کوہنی پر سارا وزن ڈالے وہ تفتیشی افسر ہونے کی اداکاری کر رہی تھی۔ دبیر نے ایک نگاہ بالکنی اور ہال کے درمیان نصب شیشے پر ڈالی۔ دور شیڈ کے نیچے ایک لڑکی ٹانگ پر ٹانگ رکھے لیپ ٹاپ پر کھٹ پٹ کر رہی تھی۔ ایک ہاتھ میں شاید کافی کا کپ تھا اور سامنے کوئی رجسٹر کھلا تھا۔ دبیر زیادہ نہیں مگر اتنا جانتا تھا کہ وہ انڈین رائٹر ہے۔ بس 3 لفظ اور بات ختم۔ المیرا نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ زیادہ بولنے پر پیٹرول لگتا ہے۔ دبیرہ باقی پھلوں کو نکال کر فریزر میں سجا رہا تھا۔ المیرا کی بات کا جواب نہیں دیا۔ وہ عورت جواب مانگتی بھی نہیں تھی۔ نام کیا ہے اس کا؟ کاؤنٹر کی سطح ناخن سے کھرچتے وہ اپنی نظریں چاہ کر بھی سپنا سے ہٹا نہیں پائی۔ اس عورت کو دیکھتے اسے خود میں ایک عجیب سا جذبہ محسوس ہوتا تھا، ایک بے نام سا جذبہ، معلوم نہیں۔ لاپرواہ انداز۔ المیرا نے ہونٹوں کو پتلی لکیر میں کھینچا۔ ایسا کرو، یہ بیج اتار کر مجھے دے دو، میں پہن لیتی ہوں۔ کرتے اس کا اشارہ دبیر کے سینے پر لگی نیم پلیٹ کی طرف تھا۔ ماہ ملکہ کروز لائنز، السازار۔ فائدہ تمہارے یہاں نوکری کا؟ جو بات پوچھو پتہ نہیں۔ دبیر کے سر پر ایک جوں بھی نہ رنگی۔ بال تو تھی نہیں، جو کہاں سے آتی؟ فربہا لڑکی نے اپنے کافتان کی جیب سے فون نکالا اور آن لائن سرچ کرنے لگی۔ بھارتی مصنف۔ ویسے تو رائٹر کا سنتے ہی اس کا حلق کڑوا ہو گیا تھا، مگر خیر ایک اچھا سا شربت کا گلاس پی کر صحیح ہو جائے گا۔ بار کی جانب پیٹ کیے وہ اب گوگل پر ڈھونڈنے میں مصروف تھی۔ بھارتی عورت مصنفین کی ورڈز میں ڈالے۔ 100 سے زائد عورتیں نکل آئی، جن میں سے یقیناً 50 تو دار فانی سے کوچ کر چکی تھی۔ اتنے لوگوں میں وہ اسے کہاں ڈھونڈے؟ فون کے اوپر سے نظریں اٹھا کر سپنا کو دیکھا۔ وہ عورت اپنے کام میں جٹی تھی۔ کم عمر بھارتی عورت مصنفین، نئے کی ورڈز۔ اس بار بس کوئی 44 عورتیں سامنے آئیں۔ بلینڈر کی گرد کو کپڑے سے صاف کرتے آدمی نے ذرا سی نگاہ جھکے سر پر ڈالی۔ جا کر نام پوچھ لو۔ بے ضرر سا مشورہ جسے سنتے ہی المیرا جوش سے مڑی۔ مل گئی۔ سینڈل والے پاؤں میں اچھلتے فون کی اسکرین دبیر کے سامنے لہرائی، جہاں سپنا گورو کے نام سے ایک انسٹاگرام پیج کھلا تھا۔ گوگل کا جادو۔ فون جب درمیان سے ہٹا تھا تو دبیر کو اس کا چہرہ دکھائی دیا۔ دبیر کی نظریں اس کے چہرے کا معائنہ کر رہی تھی۔ تم کیا کرنے والی ہو بمبل بی؟ دبیر کے سوال پر بے اختیار چہرہ اوپر اٹھا، جہاں آنکھوں میں زمرد زیادہ تھا اور مسکان میں گرم جوشی کم۔ المیرا نے آہستہ سے مڑ کر سپنا کو دیکھا۔ ایک لیمنیٹ کر دو۔ سینے پر بازو باندھتے اس کی ساری توجہ بہت دور بیٹھی مصنفہ پر تھی۔ سورج کی روشنی اس لڑکی کے بھورے بالوں کے اختتام سے ٹکراتی ارد گرد پھیل رہی تھی۔ سپنا کو کسی کی نگاہوں کی تپش خود پر محسوس ہوئی تو سر اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا۔ المیرا نے ہڑبڑا کر رخ پھیر لیا۔ ابھی خود کو ظاہر کرنے کا درست وقت نہیں تھا۔ باب محافظ۔ پول سائڈ پر اس وقت رش قدرے کم تھا، اور جو رش وہاں تھا اس میں بھی اکثریت اونگے ہوئے لوگوں کی تھی۔ گل کو دور سے ہی اپنی جان کا ٹکڑا دکھ گیا۔ اس کی کتاب وہیں رکھی تھی، چھتری کے بالکل نیچے لگا گول چھوٹا میز۔ سورج کی وجہ سے کتاب کا سرور گرم ہو چکا تھا۔ دا میڈسٹ آبسیشن بائی ڈینیل لوری۔ گل کے گال شرم سے لال ہوئی۔ آس پاس نظریں دوڑاتے اس نے فوراً کتاب کارڈیگن کے اندر کی اور لفٹ کی طرف دوڑ لگا دی۔ کبھی اوپر کبھی نیچے اس کی ٹانگوں نے جواب دے دینا تھا۔ سنہرے دروازے والی لفٹ کے سامنے اس کے علاوہ 2 لوگ اور بھی موجود تھے، ایک کوئی نامعلوم بڈھا اور دوسرا۔ گل کے قدم خود بخود رکے۔ فاتر اسلام افسردگی سے اپنے نئے فون کو سمجھنے میں مصروف تھا۔ لگتا ہے ابھی تک پرانا فون یاد آ رہا ہے، لیکن اس کے فون کو ہوا کیا؟ خیالات جھٹکتے وہ بہت بہادری کا مظاہرہ کرتی لفٹ کی جانب آئی۔ دل کیا تھا کہ بھاگ جائے، مگر پھر خیال آیا، نوکری سے نکالا کس نے تھا؟ فاتر نے گل کو یا گل نے فاتر کو؟ بہت ہی مؤدبانہ انداز میں وہ اس آدمی کے کندھے کے ساتھ کھڑی تھی۔ ابھی یہ مجھے یہاں دے کر حیران ہو جائے گا اور پھر میں اس سے کہوں گی، کیوں بھائی بے روزگار کیسے ہو؟ خوش فہمیوں کے پل باندھتی وہ دل ہی دل میں کسی آنی بلیوں کی طرح مسکرائی۔
लिफ्ट ऊपर आई और खुलने पर तीनों लोग साथ सवार हुए। गुल जानबूझकर फातिर के सामने खड़ी हुई। क्या हुआ जो पहले नहीं देखा? जब निकलना होगा तब तो नजर आऊंगी ना, उसके अंदर की शैतानी रूह कह कहे लगा रही थी। तीनों नफूस में खामोशी रही। फातिर अपने फ़ोन में लगा था, साथ खड़ा आदमी इंतज़ार की सूली पर, और गुल, उसकी तमाम हिस्सियात फातिर की तरफ मतवजह थी। लिफ्ट अभी 10वीं से 9वीं मंजिल पर आई जब दोबारा खुली, और एक हक्का बक्का परेशान सा चीनी नकूश वाला एंडी अंदर दाखिल हुआ। गुल एकदम चौकन्ना होकर खड़ी हुई। राहदारी में सुनने वाली गुफ्तगू याद आई। किताब को मजीद सख्ती से जकड़ते माथे पर आए पसीने को मुकम्मल नज़रअंदाज किया। क्या मुझे इससे पूछना चाहिए? नहीं, इसे पता चल जाएगा। दरवाजे के बाहर मैं ही थी। खुद साख्ता ख्यालात दिल ही दिल में ख़त्म कर दिए। लिफ्ट 9वीं से 8वीं मंजिल पर आई और इस मरतबा खुलने पर वो बुढ़ा बाहर निकला। कुल की गौर फिक्र जारी थी। एंडी अपने फ़ोन पर टाइपिंग में मसरूफ़ था। फातिर अपने फ़ोन को चलाने की कोशिश में। अगर अलमीरा होती तो वो क्या करती? फर्श को घूरते बज़ाहिर वो इस दुनिया माफिया से जुदा किसी और ही जहां में पहुंची थी। मैंने तुम्हारी बातें सुनी थी, मुझे भी बताओ उस ब्लॉग का। जहन के पर्दे पर अलमीरा का हुक्मिया अंदाज और चेहरे पर हमा वक्त मौजूद तज़हीक शुदा मुस्कुराहट उभरी। वो हाथ बढ़ाकर एंडी से फ़ोन मांग रही थी। गुल ने गर्दन दाएं बाएं हिलाई। साथ खड़े एंडी ने बस एक निगाह उस पर डालते नज़रअंदाज कर दिया। नहीं नहीं, वो चालाक लोमड़ी ऐसी नहीं। ये फातिर इस्लाम का अंदाज है, खुद ही सोचती खुद ही छटकती। साथ खड़े एंडी को उसकी बड़बड़ाहट सुनाई तो दी, समझ ना आई। लिफ्ट 8वीं से 7वीं मंजिल पर रुकी और इस मरतबा दो लड़कियां अंदर दाखिल हुईं। एक्सक्यूज़ मी। फातिर इस्लाम के बोलने पर आवाज़ प्रोसेस किए बगैर वो हटी नहीं, अलबत्ता घूमकर उसके सामने खड़ी हो गई। घूर वो फातिर को रही थी, दिमाग दूसरी दुनिया में था। बाहर जाना है, लेकिन ये बात गुल को नहीं, एंडी को देखकर कही। खुशफहमियों का बुत एक ही बार में बिखर गया। फातिर इस्लाम एक तरफ से होते हुए बाहर निकला और लिफ्ट दोबारा बंद हुई। कुछ लम्हों के लिए वो यूं ही लिफ्ट के बीचों बीच खड़ी रही कि उसके साथ हुआ क्या था। गुल को लगा सारी दुनिया उस पर हंस रही है। उस आदमी ने क्या मुझे जानबूझकर नज़रअंदाज की है? हाथ में पकड़ी किताब पर गिरफ्त मजबूत हुई, गर्दन को दाएं बाएं हिलाया जैसे वो अपनी तौहीन के एहसास को जहन से निकाल रही हो। मुड़ते हुए उसकी नज़र एंडी पर जा ठहरी। दिमाग के पहियों ने दोबारा तेजी पकड़ी। अगर यहाँ दबीर होता तो वो किस तरीके से पूछता? आंखें बंद करने पर एक मंजर उभरा। गंजे सर वाला आदमी एंडी के एन सामने खड़ा था। चीनी मर्द के नकूश में दबा दबा खौफ था, जबकि हस्पानवी का असली खामोशी का रोज़ा कायम था। आंखें खोल दी। जवाब मिलने पर बुरा सा चेहरा बनाया। मैं भी किसका सोच रही हूँ, वो आदमी तो बस घूरता है, बोलता कहाँ है। लिफ्ट बिलाखिर 6ठी मंजिल पर रुकी। दो लड़कियों को एक तरफ करता एंडी बाहर निकला तो गुल ने यूं ही लिफ्ट के नंबर पर निगाह डाली। पुरसुकून खड़ी लड़की को अचानक याद आया, मैंने भी तो यही उतरना है। बंद होती लिफ्ट से तेजी से बाहर निकलते अब वो नजरें उस चीनी मर्द की तलाश में इधर उधर दौड़ा रही थी। नीली हुडी का सर उसे दूर हार्डीज की तरफ जाता दिखा। लंबे लंबे डग भट्टे निगाहें उस हुडी की पुश्त पर थी। मुझे ना फातिर बनने की जरूरत है, ना दबीर, और अलमीरा तो बिल्कुल भी नहीं। करीब पहुंचने पर उस मर्द के कंधे को हल्का सा खटखट आया। चीनी मर्द ने पसीना पहुंचते कंधे के पार से उसे देखा। मैं गुल हूं और मैं गुल ही ठीक हूं। गुल ने बोलने के लिए मुंह खोला, तभी उस आदमी की आंखों में छाई अजनबियत शनासाई में बदली। अरे तुम तो कल बेहोश हुई थी, कैसी तबीयत है अब? लड़की का हाथ हवा में मौलिक रह गया, खुला मुंह बोलने से पहले ही बंद हो गया। वो ये कैसे भूल गई थी कि कल इसी आदमी के सामने जमीन बोस हुई थी। गुलजान को यूं लगा किसी ने उसे शर्मिंदगी की गहरी खाई में धक्का दिया हो। वजूद पर छाई वो बहादुरी की तह एकदम शर्म से पानी पानी हो गई। एंडी ने आगे बढ़कर उसके चेहरे के गिर्द हाथ लहराया। खुश्क लबों पर जबान फेरते ऐनक वाली लड़की खंखारी और जेब में हाथ डाल दिए, किताब बाजू में फंसा ली। आप यूट्यूबर हैं ना? एंडी एकदम खुश हुआ। अभी सेल्फी का कहेगी? मैं कब से यहाँ किसी सोशल मीडिया पर्सन को ढूंढ रही हूँ, मिल के ही नहीं दे रहा। मर्द ने अपने नादीदा कॉलर झाड़े। पर फिर मुझे किसी ने आपका बताया, शुक्र है कि आप मिल गए। गुल का मुस्कुराता मीठा अंदाज काम कर रहा था। मैं जानती हूँ आप यकीनन मसरूफ़ होंगे, गालिबन अपनी छुट्टियों पर यहाँ आए हैं, मगर मुझे एक छोटा सा काम था जो आपके अलावा यहाँ कोई नहीं कर सकता। एंडी ने बखुशी उसे बोलने का इशारा किया। गुल की मुस्कुराहट कुछ और फैली। मुझे एक मसले के हवाले से आगाही फराहम करनी थी। मर्द के चेहरे से मुस्कुराहट यूं फना हुई जैसे हाथी के सर से सींग। वट? आंखें सदमे से झपकी। गुल ने नजरें चुराते माथा मसला। एंडी के दिमाग में उस वक्त सिर्फ एक ही ख्याल आ रहा था, दोनों दोस्तें एक ही जैसी हैं। गुल अभी भी निहायत मासूमाना अंदाज में खड़ी थी। ड्रामेबाज ना हो तो मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, सख्त लहजे में कहते हुए चलने लगा था जब गुल की आवाज़ ने कदमों को जकड़ लिया। वो उसकी आवाज़ नहीं थी, वो उसके लबों से अदा हुए अल्फाज थे जो उसके रास्ते की रुकावट बने। मैंने एक ब्लॉग पढ़ा है। चीनी मर्द यकदम पलटा, जबकि गुल यूं ही बेनियाज से बोल रही थी। उस ब्लॉग में ये लिखा था, ये हमारी कश्ती माहे मलिका गायब हो सकती है।
رازداری سے اس کا جملہ مکمل کیا گیا۔ گل نے خوشگوار حیرت کا مظاہرہ کیا۔ آپ نے بھی وہ پڑھا ہے؟ گل شدت سے دعا کر رہی تھی آج وہ کسی چھوٹے موٹے کاسٹنگ ایجنٹ کی نظر میں آ ہی جائے۔ اینڈی نے ارد گرد لمبی کتاروں اور کھانا کھاتے اجنبی چہروں کو دیکھا۔ آؤ کہیں بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ سر جھکاتے گل کو چلنے کا اشارہ کیا۔ وہ تابے دار سے چلنے لگی۔ دونوں کا رخ ہارڈیز کے باہر لگی کرسیوں کی جانب تھا۔ تو ثابت ہوا گل جان تم اس چالاک لومڑی، اس کھڑوس طوطے اور اس مسٹری مین سے 100 درجے بہتر ہو۔ یہ اداکاری دیکھ کر اس کی ڈرامہ کلاس کی ٹیچر یقیناً غش کھا کر بے ہوش ہو جاتی۔ باب ملکہ نہ رعایا، نہ عتاب، نہ سازش، نہ سزا، مگر خود کو سب سے اول پھر بھی پاتی ہے۔ لوگوں کی خوش کپیوں کی آوازیں، چھری کے کانٹے سے ٹکرانے کی اتھل پتھل، عورتوں کی ہیلز اور مردوں کے جوتوں کی ٹک ٹک۔ بالکنی کے بالکل ایک کونے میں جہاں لکڑی کا شیڈ سا بنا تھا، سپنا وہاں بیٹھی تھی۔ وہاں صبح والا بھورا اور سیاہ لباس، چاندی کے زیورات اور میٹل کی چوڑیاں پہنے، ناخنوں پر آج فیروزی رنگ کی نیل پالش تھی۔ ایکسکیوز می، سپنا نے سر اٹھا کر دیکھا۔ بھرے گالوں والی ایک خوبصورت سی گڑیا اس کے سامنے کھڑی آنکھوں میں کئی جگنوں لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ سپنا کی فطرت تھی ہر وقت مسکرانا۔ آپ ہی ہیں نا 2 birds 1 strike کے لکھاری سپنا گورو؟ وہ لڑکی کچھ کشمکش مگر بھرپور جوش کے ساتھ پوچھ رہی تھی۔ سپنا کو ایسے چاہنے والوں کی عادت ہو چکی تھی۔ خوش اخلاقی سے سر ہاں میں ہلایا۔ اس لڑکی کے اندر دبا دبا سا جوش پورے زور سے باہر آیا۔ جلدی سے سپنا کے سامنے والی کرسی کھینچ کر بیٹھی۔ فرش پر بنتے سائے کی بدولت وہ دونوں دھوپ سے محفوظ تھیں۔ گول مٹول گالوں اور وسیع روشن پیشانی والی لڑکی نے ہاتھ آگے بڑھایا۔ المیرا عنایت محسن، سپنا نے ہاتھ ملایا۔ میری ایک دوست ہے، وہ کتابیں بہت شوق سے پڑھتی ہے۔ آپ اس کی فیوریٹ رائٹرز میں سے ایک ہیں۔ اگر ابھی بھی وہ میرے ساتھ یہاں کروز میں ہوتی، یقین مانے خوشی سے مرمرا جاتی۔ بلی آنکھوں والی لڑکی کی خوشی چھپائی نہ چھپتی تھی۔ سامنے بیٹھی عورت نے مسکرا کر داد وصول کی۔ المیرا نے جلدی جلدی کافتان کی جیب سے اپنا فون نکالا۔ کیا میں پلیز آپ کے ساتھ ایک سیلفی لے لوں؟ میری اسی دوست کی سالگرہ آ رہی ہے، یوں سمجھے وہ اس کا تحفہ ہوگا۔ اس سے پہلے کہ سپنا ہاں یا نہ کرتی، المیرا کیمرہ آن کرتے بالکل ساتھ چپک کر ہوا میں ہی بیٹھ چکی تھی۔ گال سے گال ملاتے وہ دونوں لڑکیاں مسکرائیں۔ فون میں تصویر قید ہو چکی تھی۔ المیرا نے تصویر کو ایک آخری دفعہ دیکھتے دوبارہ اپنی جگہ سنبھالی۔ آپ یہاں کس کمرے میں بیٹھی ہیں؟ کس کمرے میں ٹھہری ہیں؟ میں کمرہ 220 میں ہوں۔ معلومات نکلوانے کا اہم اصول، سامنے والے سے سوال کرتے پہلے اس کا جواب خود دینا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اچھائی کا مظاہرہ کرنے کی خاطر سامنے والا آپ کے سوال کا مختصر ہی صحیح مگر جواب ضرور دے گا۔ 203، سپنا نے ہلکی آواز میں کہا۔ اپنے چاہنے والوں سے پیار اپنی جگہ، مگر اس وقت وہ پرسکون ماحول میں بس لکھنا چاہتی تھی، اور یہ لڑکی اس کے ماحول کا بیڑا کر رہی تھی۔ ہارڈیز کے باہر لگی سرخ اور سیاہ میزوں میں سے ایک پر سنہری پونی والی لڑکی اور دانتوں سے ناخنوں کو کترتا چینی مرد آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ گل کے ہاتھ میں اینڈی کا فون تھا جس میں وہ بلاک کھلا تھا، جبکہ اینڈی کی ایک ٹانگ مسلسل ہل رہی تھی۔ دانت ایک ردھم میں ناخن کتر رہے تھے، انگوٹھی سے چھوٹی انگلی، پھر چھوٹی انگلی سے انگوٹھا۔ آپ انڈیا سے ہیں نا؟ میں پاکستان سے ہوں۔ سپنا کو خوشگوار حیرت ہوئی۔ آپ تو پڑوسی ہوئی۔ المیرا بالآخر انگریزی سے اردو پر اتر آئی تھی۔ اب اس کے سامنے کیا شرمانا۔ ماہ ملکہ میں میرا پہلا سفر 4 سال پہلے کا تھا۔ میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں اس جہاز میں ہونے والے غیر انسانی اور پیرانارمل ایکٹیویٹیز واقعی وجود رکھتی ہیں۔ انگلی ایک کے بعد ایک کمنٹ سکرال کرتی آگے جاتی۔ مجھے یاد ہے، میرا چوتھا دن تھا اور میں رات کو 4 بار اس احساس سے اٹھی تھی کہ کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ پہلے یہ میرا وہم تھا، مگر اگلے دن مجھے اپنے کمرے کی دہلیز پر کسی کے جوتے کا نشان ملا ہے نا حیران کن؟ 2 نہیں، صرف ایک جوتے کا نشان۔ کمنٹ پڑھتی نگاہیں ایک لہجے کو پتھرا گئی۔ کیا گل واقعی اپنا کرائم تھرلر مومنٹ جینے والی تھی؟ وہ مرد کہاں ہیں جو کل آپ کے ساتھ تھے؟ کیا وہ آپ کے شوہر ہیں؟ المیرا نے آج معصومیت کے سارے ریکارڈ توڑ دینے تھے۔ اینک والی لڑکی کی بھویں الجھن سے آپس میں ملی۔ کون؟ وہی جو بہت، کیسے بتاؤں، تھوڑی پر انگلی رکھتے سوچنے کی اداکاری کی۔ ہاں، بہت کھڑوس سے ہیں۔ سپنا اس کی وضاحت سن کر بے اختیار ہنسی۔ نہیں، وہ مجھ سے یہیں 1-2 مرتبہ ٹکرائے تھے، المیرا نے جواباً منہ پھلایا۔ مگر آپ دونوں اتنے اچھے لگ رہے تھے ساتھ، پکچر پرفیکٹ کپل۔ سپنا کا کافی اٹھاتا ہاتھ رکا۔ المیرا کی زمانہ شناس نظروں نے ایک چیز واضح دیکھی تھی۔ اس تعریف پر سپنا کے چہرے پر موجود ہر جذبہ ساکت ہو گیا، جیسے وہ اگلا سانس لینا بھول گئی، اور جب اگلا سانس لیا تو ایک مسکان بھی کسی بن بلائے مہمان کی طرح ہونٹوں پر بسیرا کر گئی۔ ماہ ملکہ کی یہ کہانی وہاں کا گائیڈ بھی سنا تھا۔ یہ کشتی بہت سال پہلے عورتوں کی ملکیت تھی، جہاں بس عورتوں کا راج تھا۔ ماہ ملکہ ان کی ملکہ کا خطاب تھا۔ اینڈی نے دانتوں کے بجائے ایک برگر منگوا کر اسے کترنا بہتر سمجھا، جبکہ گل ابھی تک بلاگ پڑھنے میں مصروف تھی۔ بس یہ ایک ہی بلاگ ہے؟ اسکرین کی روشنی سے نے چشمے سے ٹکراتے اس کی پرسوچ نگاہوں کو ڈھک دیا۔ انجان تو یوں ہی ملتے ہیں نا، کسی سفر پر ٹکرا کر۔ نہایت لہک کر المیرا نے سپنا ہی کی کتاب کا ایک کال کہا۔ وہ پہلے ٹھٹ کی،
پھر پورے دل سے مسکرائی۔ المیرا نے دل ہی دل میں کہا، اسے کیا معلوم میں نے آنے سے قبل یہ کال گوگل پر پڑھا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے تو بات بنائیں۔ نکھاری کی آنکھوں میں کئی سوال آئے۔ المیرا نے کرسی گھسیٹ کر قدرے آنکھیں کی، کوہنیوں کا میز پر رکھتے چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں گرا دیا۔ وہ کرتے کیا ہیں یہ بتائیں؟ اصول کھیلتا ہے اور دوسروں کے معاملات میں استاد بنتا ہے۔ یہ اس کے دل کی آواز تھی، علاوہ ازیں اتنا وہ جانتی تھی، فاتر صحافی ہے۔ ذہن نے اب اگلے سوال کو ترتیب دینا شروع کیا۔ شاعر ہیں، اور یہی ہوا تھا المیرا کے شو کا کلائمیکس۔ سپنا نے اپنی کافی کا آخری خون بھرا۔ المیرا کو لگا وہ دونوں شاید غلط آدمی کو ملا رہے ہیں۔ فاتر اسلام کا شاعری سے کیا تعلق؟ وہ لمبا کڑوا کریلا شاعر ہے۔ سپنا نے اپنی حیرت نہ چھپائی۔ آپ جانتی ہیں انہیں؟ المیرا کی دنیا جسے کسی نے لٹو کی طرح گھما دی۔ کوہنیاں صدمے کا بوجھ سہ نہ سکی، لڑکھڑاتے ہوئے وہ منہ کے بل میز پر گرتے گرتے بچی۔ سپنا نے آگے بڑھتے اس کو سہارا دینا چاہا، جب وہ فوراً سے اپنی جگہ پر کھڑی ہوئی، لب چباتے ادھر ادھر دیکھا۔ چاندنی کے زیور والی لڑکی اس کا یہ اچانک بدلاؤ سمجھنے کی کوشش کرتی رہ گئی۔ چہرے پر دونوں ہاتھ پھیرتے المیرا نے گہری سانسیں لیں۔ وہ اپنا ملمہ نہیں کھو سکتی تھی۔ چہرے کو ہاتھوں سے آزاد کیا تو اب وہاں الگ تاثرات تھے، اجنبیت اور الجھن۔ فاتر اسلام کو میں نے خبروں میں دیکھا ہے، کبھی لگا نہیں وہ شاعری کا ذوق بھی رکھتے ہوں گے۔ بہت ہی عام سے لہجے میں کہا، جیسے خبروں پر بھی بس آتے جاتے ایک نظر ڈالی ہو۔ اب باری تھی سپنا کے حیران ہونے کی، مگر شاید اس کا صدمہ اتنا گہرا نہیں تھا، یا اس کائیں نے لگتا ہے ابھی تک اسے اپنے اصل رنگ نہیں دکھائے۔ المیرا نے خود سے اخذ کیا۔ اینکر ہے، واؤ! المیرا کو اس کا وہ پرسکون سا واؤ سن کر برابر مزہ نہیں آیا۔ وہاں بیٹھنے کا مزید کوئی جواز نہیں تھا۔ ایک کڑی سے دوسری کڑی جوڑنا تھی تو یہاں سے نکل کر خاموشی میں جانا اہم ترین تھا۔ آپ لکھ رہی تھی نا، میں آپ کو اب مزید ڈسٹرب نہیں کرتی۔ سپنا نے بس مسکرا کر ٹال دیا۔ وقت تو وہ اچھا بھلا ضائع کر چکی تھی، موقع ملا تو آپ سے ضرور دوبارہ ملاقات ہوگی۔ آخر میں فون پر آتی کال کا بہانہ کرتے المیرا وہاں رکی نہیں۔ کھڑی وہ پہلے ہی تھی، بس تیز تیز قدم اٹھاتے خود کو بھیڑ میں غائب کرنا تھا۔ باب خاتم، دھب، مصر۔ سمندر کی سطح پر بنا چھوٹا سا شہر جسے مصر میں آنے والے سیاح یہاں تیراکی اور پتنگ بازی کے لیے سب سے بہترین مقام تصور کرتے ہیں۔ دھوپ کے ڈھلتے ہی سمندری ہوائیں چلنے لگتی تھیں۔ یہ علاقہ قدرے ٹھنڈا ہے، اس لیے گرمی کے دل دادا سیاح پتلی سی شال لپیٹ کر آیا کرتے ہیں۔ پکی اور چوڑی سڑک کے ایک طرف دور تک پھیلا سمندر تھا، جس کے کنارے پر لوگ مختلف اقسام کے کھیل اور غوطہ بازی میں مصروف تھے۔ اس وقت اس سڑک پر سائیکل چلانے والوں کا مقابلہ ہوا کرتا ہے۔ دوسری طرف بنی نارنجی اور گلابی رنگ کی آڑی ترچھی عمارات پر ڈھلتے سورج کی آخری نگاہیں تھیں۔ ماہ ملکہ کی کشتی ڈاک پر رکی۔ جب تک اندھیرا نہیں پھیل جاتا تب تک یہاں سیر و تفریح کے لیے رکے تھے۔ پکی سڑک کے بالکل نیچے بیچ پر مختلف بار اور اوپن کیفے ریسٹورانٹ کھلے تھے۔ والی بال کھیلتے نوجوانوں کو چھوڑ کر آگے آؤ، ریت کے گھر بناتے بچوں کو نظر انداز کرو، پتنگ کے پیچھے دوڑتے نوجوانوں سے بچو تو کیلے کے درختوں کی اوٹ میں ایک چھوٹا سا ریفریشمنٹ کارنر دکھے گا۔ بانس کی کرسیوں پر سفید گدیاں رکھی تھیں، ایسے ہی تقریباً 4 کرسیاں، میز کے بالکل اختتام پر لکڑی کا بنا کاؤنٹر تھا۔ گاہک آتے، آرڈر لکھواتے چلے جاتے، صرف ان 4 میزوں پر بیٹھے لوگ کچھ وقت کے لیے آرام کو آتے تھے۔ ان کی خدمات کے لیے ایک الگ سے بیرا موجود تھا۔ انہی میز کرسیوں میں سے ایک میز درخت کے بالکل نیچے موجود تھا۔ بھوری رنگت والا ایک آدمی وہاں اکیلا بیٹھا لیپ ٹاپ کو مکمل توجہ دے رہا تھا، وہی سفید شرٹ اور خاکی پینٹ۔ فاتر اسلام کو شارٹ سے الگ ہی نفرت تھی۔ وہاں تمام لوگ اپنے انسٹاگرام یا فیس بک کے لیے مواد اکٹھا کر رہے تھے۔ ایک وہ تھا جس کی انگلیاں کی بورڈ پر اور نگاہیں اسکرین پر تھیں۔ اس کے پاس اگر یہ سوشل میڈیا نامی بلا ہوتی تو ضرور اپنا وقت ضائع کرتا۔ نیا فون ہاتھ کے قریب ہی رکھا تھا، پرانی سم بلاک اور دوسری سم احتیاطاً مستعمل۔ وہ جس پیشے سے تعلق رکھتا تھا وہاں ایک سم رکھنا بے وقوفی تھی۔ بھرپور توجہ اور وثوق سے کام کرتے آدمی پر اچانک ایک طرف کسی کے وجود کا سایہ بنا۔ دھوپ وہاں پہلے ہی نہیں تھی، مگر جو ہلکی ہلکی اس کی دائیں جانب سے ہوائیں آ رہی تھیں وہ بھی رک گئیں، جیسے کوئی چھوٹی سی دیوار آ کھڑی ہوئی۔ فاتح نے ایک مصروف نگاہ اپنے دائیں طرف ڈالی اور دوبارہ کام کرنے لگا۔ تیز تیز انگلیاں جم گئیں، تیز تیز چلتی انگلیاں جم گئیں۔ اب کی بار صرف آنکھیں نہیں، پورا چہرہ گھمایا تھا۔ سینے پر بازو باندھے، بالوں پر بانس کی ٹوپی جس کے نیچے سے اسکارف کی لٹیں نظر آ رہی تھیں۔ فاتر اسلام کے ساتھ نظریں ملنے پر وہ دیوار مسکرائی۔ مرد کو غصے کی ایک پوری لہر جسم سے گزرتی محسوس ہوئی۔ اب اسے یقین تھا وہ یہاں سکون سے کام نہیں کر سکتا۔ المیرا بغیر کچھ کہے آگے بڑھی اور گول کرسی پر بیٹھ گئی۔ چہرے پر ہاتھ پھیرتا فاتر اسلام ٹھہر گیا۔ اس عورت کی جرأت اسے حیران نہیں، غصے سے لہو لہان کرتی تھی۔ فرمائیں۔ دانستہ اس عورت کی مسکراتی نظروں اور خود اعتمادی کو نظر انداز کیا۔ وہ مصروف ہونے کی اداکاری کر رہا تھا۔ اس طرح کی عورتوں کو ویسے بھی نظر انداز ہونا پسند نہیں، اور فاتر اسلام کو دوسروں کی ناپسندیدگی کا خیال اچھے سے رکھنا آتا ہے۔ ٹانگ پر ٹانگ چڑھاتے المیرا نے ٹیک لگائی۔
اور کاؤنٹر پر کھڑے بیرے کو ہاتھ سے اشارہ کیا. اپنا آرڈر لکھوا کر اس نے کوہنی کرسی کے ہتھے پر ٹکا دی. ہاتھوں کو باہم ملایا. فاتر یہ ساری کارروائی اپنے ازلی کھڑوس انداز میں صبر کے گھونٹ بھرتے دیکھ رہا تھا. مجھے یاد پڑتا ہے کل میں نے اپنا مکمل تعارف نہیں کروایا تھا. ضرورت بھی نہیں. اس کی بات کاٹتے فاتر نے بے نیازی سے کہا. مگر سامنے بھی المیرا تھی جسے لوگوں کی برداشت آزمانا اچھے سے آتا تھا. المیرا عنایت محسن. 5 سال پہلے تمہاری کلاس میں اسٹوڈنٹ رہ چکی ہوں. لیپ ٹاپ پر کھٹ پٹ اب کچھ سست ہوئی. البتہ المیرا کے تعارف پر اس کے دماغ میں کوئی گھنٹی نہ بجی، نہ ہی کوئی جھماکا، نہ پرانی یاد. تم نے شاید مجھے نہ پہچانا ہو. کوئی بات نہیں، پہلی اور آخری غلطی سمجھ کر معاف کر دیتے ہیں. تم سے معافی مانگ کون رہا ہے؟ ملکہ کو اس گستاخ کے لہجے سے کوئی فرق نہ پڑا. وہ یوں ہی بے نیاز سے اپنی کہانی کہتی گئی. لیکن میں تمہیں نہیں بھولی. خوش قسمتی ہے تمہاری. المیرا نے تمہیں یاد رکھا. اپنی بات پر زور دیتے جتانا چاہا. میں نے پوچھا. اب اس کے لہجے میں پہلے سے بھی زیادہ بدلحاظی تھی. کوئی بات نہیں. گستاخ دوبارہ معاف کیا. یہ ملکہ بہت سخی ہے. ہاتھ کے اشارے سے جیسے دربار برخواست کیا. اسی دوران ویٹر نے لا کر المیرا کے سامنے اس کا ناریل کا پانی رکھا جو اس نے خوش اسلوبی سے قبول کیا. لڑکے کو پیسے دیے اور ناریل کا کشکول ہاتھ میں اٹھا لیا. جب تک وہ گھونٹ بھرتی گئی میز پر ان دونوں کے درمیان خاموشی رہی. البتہ دور والی بال کھیلتے لوگوں کا شاید میچ ختم ہو چکا تھا، اس لیے اچانک ہی جیت کا شور بلند ہوا. اس کی موجودگی فاتر کے لیے کندھوں پر لادے بوجھ سے کم نہ تھی. بہت دیر کے سناٹے کے بعد جب اسے یقین ہو گیا یہ عورت کچھ نہیں کہے گی تو وہ دوبارہ اپنے کام میں جٹ گئی. اپنی نیوز ایجنسی کے لیے پلان تشکیل کرنا جس میں سب سے اوپر لال حروف میں ایک ہی سطر لکھی تھی: نو ویمن الاؤڈ. 5 سال پہلے 18 ستمبر کی رات کو تم نے میرے خلاف ڈرگز کی ہیر پھیر پر پرچہ کٹوایا تھا. فاتر جسے خاموشی سمجھ رہا تھا وہ دراصل المیرا کا صبر تھا. الفاظ اور ہمت جمع کرتے انہیں بامب کی صورت میں گرایا. وہ عورت اب جب بولی تو اس کی آواز سے وہ ساری لاپرواہی غائب تھی. امبر آنکھیں سوال کے انداز میں اٹھی تو انہوں نے دیکھا مقابل نظریں سنجیدہ ہیں. کیا واقعی اس نے کسی پر ظلم کیا تھا؟ خود پر شک کی ایک ننھی کومپل نے دل میں جگہ بنائی. دو مختلف لوگ جدا سوچ لیے غیر مشابہ تاثرات سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے. ڈوبتے سورج کی آخری کرن ان دونوں کے چہروں پر بائیں جانب سے ٹکرائیں. امبر آنکھیں روشنی میں بھوری لگیں یوں جیسے تانبے کے برتن میں سونے کا پانی چمکا ہو. ہیزل آنکھیں روشنی میں بھوری لگیں یوں جیسے کھوکھلی لڑکی پر سرسبز نمی کی تہ ہو. سورج ڈوبا. آنکھوں کا رنگ بدلا. احساسات پر غور کیا اور تبھی فاتر اسلام کو یاد آیا یہ لڑکی کون ہے. آنکھوں کا سیاہ پن پھیلا. ڈاک پر کھڑی ماہ ملکہ میں کافی سیاہ اب بھی موجود تھے. اپنے کمروں میں، مال میں، ریسٹورانٹ میں. ان تمام لوگوں میں گل جان بھی تھی. کمرہ 220 کا دروازہ بند تھا اور اندر کھڑکی کے پردے ہٹے تھے. لیکن ہماری توجہ وہاں نہیں. ہمارا مقصد اس لیپ ٹاپ کو دیکھنا جس پر گل جان چکی تھی. اس کے دماغ میں صرف ایک بات کسی گھنٹی کی طرح بج رہی تھی: یہ ایک عام جہاز نہیں ہے. آسمان نارنجی سے نیلا اور جامنی ہونے لگا. فاتر اسلام اپنی کرسی پر پیچھے ہو کر بیٹھا تو انہوں نے ایک لمحے کے لیے بھی نظروں کا زاویہ تبدیل نہیں کیا. مرد کے ہونٹ تنزن مسکرائے. تو تم اب تک مصر میں ہو؟ حیرت ہے جیل میں ایک رات کاٹنے کے بعد بھی تم نے واپسی کی راہ نہیں دیکھی. مصری پاکستانی کے لہجے میں شناسائی تھی. طنز تو تھا ہی مگر پرانے تعلق کی رمق بھی تھی. ایسا تعلق جو خوشگوار تو بالکل نہیں تھا مگر گہرے. نہیں، یہ لفظ بھی مناسب نہیں. بے بنیاد دیواریں جلد ہی زمین بوس ہو جاتی ہیں فاتر اسلام. المیرا کو شاید ہی کبھی کسی نے اتنا سنجیدہ دیکھا. اس کا بس چلتا یہ ناریل اٹھا کر فاتر کے سر پر دے مارتی. جتنے تمہارے اثاثے تھے تمہیں تو کوئی بھی یہاں رکھ سکتا ہے. اثاثوں سے کیا مراد تھا المیرا اچھے سے جانتی تھی. فاتر کو یقین تھا اس طنز پر وہ بپھر جائے گی مگر یہ یقین بھی غلط ثابت ہو گیا. المیرا عنایت محسن غصہ کرنے کی بجائے مسکرا رہی تھی. تو مسٹر اسلام کو میری کئی باتیں بھی یاد ہیں. سفید شرٹ والے مرد کا چہرہ یوں تھا جسے کسی نے جوتا دے مارا. اپنی ہی باتوں میں بری طرح پھنس جانا کوئی اس سے سیکھے. اس نے المیرا کو پہلے نہیں پہچانا مگر جب پہچان لیا کہ وہ عورت کون ہے تو اسے ایک کے بعد ایک کہی بات اور ایک کے بعد دیگر واقعات یاد آنے لگے تھے. گلجان کے دائیں جانب کھڑکی سے ٹکراتی ڈوبتے سورج کی روشنی کا ایک مبہم سا سایہ نیلے قالین پر بن رہا تھا. اینڈی سے بلاک کے لنک لینے کے بعد اس نے اب اس سب کا تفصیلی معائنہ شروع کیا. کمنٹس پڑھتے پڑھتے درمیان میں اسے ایک لنک دکھائی دیا. کسی بے نام آئی ڈی نے اس لنک کے سوا کچھ اور کمنٹ نہ کیا تھا. بے ہنگم دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے لنک دبایا. ایک نیا ٹیب کھلا اور ایک نیا بلاگ. جیسے جیسے وہ نیچے جاتی گئی تاثرات کی پیچیدگی گہری ہوتی گئی. 7 سے 8 تصاویر پر مبنی ایک بے نام سا پورٹ فولیو اسکرین پر پھیلا ہوا تھا. غور کرنے پر معلوم ہوا وہ کیمرے سے لی گئی تصاویر نہیں، انسانی ہاتھ اور رنگوں کی تخلیق کی گئی پینٹنگز ہیں جو بہت عجیب اور بےمعنی سے تھیں. ایک چمکدار تخت پر بیٹھی ملکہ کا ایک غیر واضح پورٹریٹ، اٹھی گردن اور چیختا ہوا غرور. نارنجی اور بھورے رنگوں میں بنی ایک سے زیادہ زنجیروں میں جکڑے ہوئے مرد واش پینٹنگ میں مقید
कैदियों के चेहरे भौंचाल में और उनकी कमर झुकी हुई, कहीं हंसी से लोटपोट होती औरतें, कहीं पानी में डूबते हाथ। मलिका, गुलाम, रोशनी, ये सब देखने के बाद जहन में चलती पुकार रेडियो टेप की तरह तेज हो गई। ये एक आम जहाज नहीं। हर्ष की बर्थडे पार्टी पर तुमने ड्रग्स सप्लाई की थी बीबी। वो पूरी दलेरी से बात करता था, फिर ख्वाह वो गलत ही क्यों ना हो। मैं तो वहां गई ही नहीं थी। खाली नारियल मेज पर रखा, फातिर के खुद एतमादी पर पहली लकीर। हर्ष ने मुझे फंसाया और तुमने उसकी मदद की। हर गुजरते लम्हे फातिर की भवें उलझकर मजीद करीब आ जाती। कोई 10वीं मरतबा वो इस पोर्टफोलियो को मुकम्मल खंगाल चुकी थी। वापस उसी ब्लॉग पर जाते हैं उसने उससे आईडी को दबाया जहां से ये लिंक मिला था। अब वो उस बेनाम शख्स के बाकी जगहों पर दिए कमेंट्स तक मुकम्मल रसाई हासिल कर चुकी थी और पूरे 15 मिनट की जिद्दोजहद के बाद उसने एक ही राय कायम की थी। ये शख्स हर जगह जाकर बस ये लिंक ही क्यों डालता था? ये शख्स था कौन? क्या ये माह मलिका का कोई पुराना स्याह था? ये मर्द था कि औरत? गुल ने यूं ही उसकी एक पोस्ट के नीचे दी गई राय को खोला और अब वो उस पोस्ट को पढ़ने लगी। हर नए लफ्ज़ के बाद वो मजीद अपनी जगह से आगे खींची खींची चली जाती। जबान इतनी तेज़ी से अल्फाज पढ़ रहे थे कि दांतों तले आने का खदशा था। ये माह मलिका के खिलाफ नहीं, ये सफ़र पर गायब होने वाले लोगों की गुमशुदगी की इतला देने के लिए ऑनलाइन सफ़ा था। एंडी के अल्फाज एक सरगोशी की तरह फिजा में फैले। ये एक आम जहाज नहीं। हर्ष तुम पर अपना वक्त क्यों ज़ाया करेगा? फातिर ने मजाक उड़ाना चाहा। चेहरे को हथेलियों में गिराती औरत किसी मजाक के मूड में ना थी। तुमने भी तो मुझ पर वक्त ज़ाया किया था, फालतू में पर्चा कटवा कर। तुम डिजर्व करती थी। मेज़ पर ज़रा सा झुकते बना जाने कौन सी पुरानी दुश्मनी के जज्बों से मजबूर कह रहा था। अलमीरा उसी अंदाज में बैठी मुस्कुराई। मैं नहीं, तुम्हारी अपनी सेल्फ सेटिस्फेक्शन ये डिजर्व करती थी। कुछ देर के लिए आसपास के तमाम आवाज़ों को बंद कर दो। शोर मचाते लोग, ग्लास में हिलती बर्फ, फिजा में उड़ान भरते परिंदे, सबको नज़रअंदाज करो बस एक अलमीरा के लिए। उसके जहन में एक ख्याल आया, बल्ब के किसी जलते बुझते स्विच की तरह। क्यों ना मैं भी यास्मीन की गुमशुदगी की इत्तला यहाँ डाल दूँ? उंगलियां चटखाते वो लैपटॉप की रोशन स्क्रीन को घूर रही थी। हाथ की बोर्ड हाथ कीबोर्ड तक गए और फिर वापस खींच लिए गए। क्या ये सही होगा? सुबह के कहे दबीर के अल्फाज भूले से भी जहन में न आए थे। उसी वक्त दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। गुल ने आहिस्ता से गर्दन फेरी। उसकी इजाज़त के बगैर ही एक लड़की लड़का ट्रॉली घसीटते कमरे में दाखिल होने लगे। गुल पर नजर पड़ते ही ठटक कर रुके। तुम्हें औरतों से खार है, मान लिया। मुझे भी मर्दजात की तख्लीक की आज तक वजह समझ नहीं आई, मगर सच्चाई से तो मोहब्बत है ना तुम्हें? फातिर के चेहरे पर आते मुख्तलिफ सवालात से बेनियाज वो बोल रही थी। बगैर किसी ठोस सबूत के तुमने मुझे जेल में डालना पसंद किया, एक बैरून मुल्क तालिब इल्म को। इसकी वजह मैं या मेरा किरदार नहीं, इसकी वजह तुम्हारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अलमीरा वही कर रही थी जिसकी वजह से वो अलमीरा थी। अल्फाज को अपनी मर्जी का जोड़ तोड़ देकर सामने वाले के दिमाग में घोलना। तुम्हें मैं गलत लगती हूँ ना फातिर इस्लाम? मान लिया, मगर क्यों लगती हूँ? इस सवाल का जवाब तुम्हारे पास कतई नहीं होगा। फातिर ने कहने के लिए मुंह खोला जब अलमीरा ने पहले ही उसे रद्द कर दिया। बस अब ये मत कहना कि मैं एक औरत हूँ। जिन्स की वजह से नफरत करना बेवकूफ़ों का काम है। तुम बेवकूफ़ हो क्या फातिर इस्लाम? जज्बाती, बेवकूफ़, कम अकल, इन 3 अलकाब से उसे नफरत थी। अलमीरा की आवाज़ का वो दबता लहजा और आंखों की पेचीदगी उसके दिल में पनाह गज़ीन शक के कौंपल को ग़िज़ा दे रही थी। क्या फातिर इस्लाम एक खुली किताब था जिसके अदम तहफ़्फ़ुज़ात का जायज़ा कोई भी लगा सकता है? माह मलिका की वर्दी पहने 2 लोग दरवाजे पर इस्तादा थे। चेहरे पर मास्क और हाथों पर दस्ताने, शायद उन्हें किसी की मौजूदगी की तवक्को नहीं थी। मैम, हम रूम सर्विस से हैं, कमरे को डिसइंफेक्ट करना है। बिना सवाल जवाब की नीले लिबास वाली लड़की ने सर हिलाया। अपना मोबाइल थामते वो कुर्सी से उठ खड़ी हुई। सफ़ेद यूनिफॉर्म पर लगे बैच पर माह मलिका के लोगों से लेकर सफ़ेद कपड़े में ढके औजार तक उसकी जांचती निगाहों ने सबको एक नज़र देखा। वो उनकी एक तरफ से होती बाहर निकल गई। लगता है ये तुम्हारी गंदी आदत है, चीज़ें अखज़ करना और फिर उनको मज़ीद पायदार बनाने के लिए अंधे गूंगे बहरे होकर बस मैं सही हूँ की गर्दान करना। उसके लब आपस में पेवस थे, बोलने के लिए अल्फाज नादाद, अलबत्ता सुनने के लिए समात उस वक्त हाजिर थी। सोचा होगा तुमने मुझे जेल में यूँ डाल कर जो तुम्हारे दिल में मेरे लिए नफरत की एक इल्यूजन है, उसकी बुनियादें मजबूत हो जाएंगी। कबूल करो फातिर इस्लाम कि तुम्हें अपनी गलती माना तौहीन आमेज लगता है, और इसी पछतावे से बचने के लिए तुम सारा इल्ज़ाम किसी और के सर पर डालकर फरार हो जाते हो। तारीख गवाह थी कि आज तक फातिर इस्लाम ने किसी की भी इतनी लंबी बात नहीं सुनी थी, और किसी भी कौन? कोई औरत? अलमीरा की बातें कतरा कतरा जहर बनकर रगों में फैल रही थी। सख्ती से हाथों को मुट्ठियों में भींच लिया। तुम भी बाकी इंसानों की तरह डिल्यूजनल हो। हकीकत का सामना करने की हिम्मत तुम में कहाँ? तो अब क्या? माफ़ी मांगो तुमसे? पसीने के नन्हे कतरे उसके माथे पर नजर आए। अपनी मालूमात के मुताबिक वह दुरुस्त ही था। अलमीरा बहुत देर बाद खुलकर मुस्कुराई। कुर्सी पर पीछे होते उसने स्कार्फ की एक लट उंगली पर लपेटना शुरू की।
مجھے اپنے باپ کی کہانی بھیج دو۔ وہ سارا خوف، شرمندگی، خلیش، گلٹ سب پسینے کے ساتھ فضا میں کھل کر غائب ہو گیا۔ فون پر کھٹ پٹ کرتے وہ راہداری میں ہی آگے پیچھے ٹہل رہی تھی۔ خالی راہداری میں لگی بتیاں جلتی بجھتی، پہلے سگنلز نہیں ملے اور جب ملے تو گوگل بھائی کی لوڈنگ میں سال لگ رہے تھے۔ تم جانتے ہو تمہارا باپ کہاں ہے؟ مجھے پتا ہوتا تو میں خود نہ ڈھونڈ لیتا۔ اب اسے خود پر غصہ آیا تھا، کس بیوقوف کی باتیں مان لی۔ اپنا لیپ ٹاپ سنبھالتے وہ اٹھنے کے لیے کھڑا ہوا۔ شاعری کہاں تک پہنچی ہے تمہاری؟ کرسی دھکیلتے ہاتھ رک گئے اور صرف وہی نہیں، دھڑکتا دل بھی تھم گیا۔ المیرا سے نظریں ملی تو سمجھ آیا وہ عورت کسی مذاق کے موڈ میں نہیں، وہ یہاں لین دین کے لیے آئی تھی۔ تو یہ وجہ تھی اس گیان کی۔ بلاگ پیج کھلتے ہی گل نے چھوٹی سی انگلی لگائی۔ اب وہ اس کمنٹ کو تلاش کرتے لنک کھولنے لگی تھی۔ 2-3 بار مکمل جائزہ لینے کے بعد آخر کار اسے وہ بے نام کی آئی ڈی مل ہی گئی تھی، مگر وہی ہوا جو عین ان موقعوں پر ہوتا ہے۔ سگنلز کمزور ہو گئے اور اسکرین پر ایک گول آگے پیچھے گھومتا نشان بن گیا۔ دوبارہ سے لوڈنگ۔ یہ ایک عام جہاز نہیں، بالکل، کیونکہ یہ ایک کھٹارا جہاز ہے۔ گل نے کوپ سے دل ہی دل میں اینڈی کو جواب دیا۔ کون سی شاعری؟ اس نے جس بھونڈے انداز میں جھوٹ بولا تھا کوئی بے وقوف پہچان جاتا۔ وہی جو تم لکھ رہے ہو، تمہاری کتاب۔ جبڑے بھینچتے ہوئے یکلخت کھڑا ہوا، بانس کی کرسی پیچھے گری۔ لوگوں نے گردنیں موڑ کر اس آدمی کو دیکھا۔ ایک بات کیا تمہاری سن لی، اب تم کچھ بھی بولو گی؟ وہ چیخ رہا تھا، اس لیے نہیں کہ اسے غصہ آیا تھا، اس لیے کیونکہ اسے سچ نہیں پکڑوانا تھا۔ المیرا صحیح کہتی ہے، اس میں حقیقت کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ 5 منٹ ہو گئے تھے گول گول گھومتے، اس دائرے کو دیکھتے اس کی اپنی دنیا گھومنے لگی۔ دیوار سے ٹیک لگائے فون والا ہاتھ سگنلز کی بہتری کے لیے بلند تھا۔ انتظار محال ہے۔ جاؤ، جو کرنا ہے کرو۔ ہاتھوں میں واضح کپکپاہٹ تھی۔ تیز تیز قدم اٹھاتا اب وہ دور جا رہا تھا۔ المیرا جانتی تھی اس نے تابوت میں پہلا کیل ٹھوک دیا ہے، بس اب تابوت میں میت کے بند ہونے کا انتظار کرنا تھا۔ جی تو ڈیئر لسنرز، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔